देखिए मदनी मुज़ाकरा, देखिए माह रमजान की ये बरकतें देखो लिए आया, ये देखो दो मर्तबा दिन में है दिल पर कैफ है छाया। देखिए मदनी मुज़ाकरा, देखिए अब्र रहमत छा गया है और समा है नूर नूर, फजल रब से मगफिरत का हो गया सामान है, फजल रब से मगफिरत का हो गया सामान है। फरहान अली नाम है मेरा और मैं पंजाब के शहर अफजाबाद से ताल्लुक़ है। मोहम्मद अबू बकर नाम है, डेरा इसमाइल खान से हैं। मेरा नाम हसन रज़ा। हसन रज़ा कहाँ से आए आप? मैं फैसलाबाद से। मोहम्मद सिद्दीक हाला से आए हम। मेरा नाम मोहम्मद हमजा तारी है, मैं कराची से ही हूँ, नेशनल स्टेडियम कारसाज। मेरा नाम मोहम्मद ज़ुबैर हुसैन है और मैं कश्मीर फॉरवर्ड कोटा तहसील हवेली से तल्लुक़ रखता हूँ। जी मैं फ़र्स्ट टाइम आया हूँ इत्तेकाफ़ पे। वो चीज़ें सिखाते हैं जो हमारी डेली लाइफ की चीज़ें हैं कि जो दिन में लाजमी उन चीज़ों का सामना करना पड़ता है। पहले हम जैसे जानवरों की तरह खाते थे, जब आया बढ़ाने वाला आया, जैसे आया इधर देखा उधर देखा बस ऐसे ही खाते रहते थे। यहाँ पे जो पता चला है सुन्नत तरीके से कैसे खाया जाता है, मैंने तो पहले कभी ऐसे खाया ही नहीं, जैसे यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह खा रहा हूँ सुन्नत तरीके से। घर वालों से इजाज़त ली है, घर वाले मरीद हैं मेरे सुन्नत के, उन्होंने कुछ नहीं कहा, उन्होंने कहा जाओ एक ना एक दिन तो मरना ही है हमने। मैंने कहा एक माह यहाँ पर इत्तेकाफ़ कर लेते हैं, फिर क्या पता ज़िंदगी का कभी आएंगे या नहीं आएंगे। पहले जब हम पहले दिन आए हैं तो बैठे हैं, बाहर बैठते थे गपशप। बाहर कहाँ? बाहर सैन में। अच्छा। आपस में गपशप लगाते थे, कोई मदनी चैनल की तवज्जो भी नहीं करते थे। पहले तो मेरा यहाँ पर आके दिल नहीं लगा, मैंने सोचा कि घर वापस जाऊँ, लेकिन नहीं, मैंने कहा नहीं देखते हैं 2-3 दिन 3 दिन 4 दिन, आहिस्ता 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 यहाँ पर मेरा दिल लगने लगा। पहले मेरा दिल में था, मैंने कहा महीने के लिए आया हूँ तो भाग जाऊँगा, पर यहाँ पे देखा हूँ ना, मैं बोला पूरी ज़िंदगी बैठा रहूँ ना तो मेरे लिए कम है, अल्हम्दुलिल्लाह इतना सुकून है। तो एक दिन मैंने कहा जाकर देखते हैं, फिर मैं गया और 2 घंटे बैठा तो मज़ा आया। फिर दूसरे दिन मैंने दोस्त अहबाब जो थे सबको बोला कि आपने भी मेरे साथ बैठना है। एक ही फ़ैसला किया कि पूरा माह इंशाल्लाह जो दिन रहते हैं ना बाहर नहीं बैठूंगा, इंशाल्लाह मदनी मुज़ाकरों में शिरकत करूंगा, फिर सबकी बातें सुनूंगा। फर्स्ट मरतबा आया हूँ ज़िंदगी में, पहली मरतबा 30 दिन का इत्काफ करने पूरे माह का? पूरे माह का अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन माहौल, हर चीज़ का, खाने का, सहरी का, इफ्तारी का, नमाज़ों का, यहाँ पे आके दिली सुकून मिले। हम बोले इतनी ज़िंदगी हमने बसर की का, पहले यहाँ पे आते थे अल्हम्दुलिल्लाह दीन का पूरा पता चल जाता, तो ऐसे दिन गुजरता, ऐसे सुन्नतें होती है, ऐसे फ़र्ज़ होते। पहले मैं ऐसे कभी सिस्टर को कुछ बोलता था, कभी मदर को, ऐसे जो मुँह में आता बोल देते थे, कभी भी उन्होंने उसे माजरत नहीं की। उस दिन मुर्शिद का सुना तो अल्हम्दुलिल्लाह उसी दिन सिस्टर को, मदर को, सबको यार माजरत की था, यार मेरे तरफ से कोई भी तकलीफ़ हुई हो या कोई गलती हुई हो मुझे माफ़ कर देना। तो इंसान के साथ का पता ही नहीं है किस टाइम बुलावा आ जाए, कुछ पता नहीं है। तो उस दिन से ही मैंने तौबा कर ली, तो अल्लाह के दीन पे ही चलना है, बाकी दुनिया कुछ भी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। जब से यहाँ पे आया हूँ, रमज़ान से पहले भी मैं क्लीन शेव था, जब यहाँ पे आया क्लीन शेव हो गया। यहाँ पे आया अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सुन्नत का अहद कर दिया, अभी सुन्नत रखो, दाढ़ी मुबारक रखूँगा इंशाल्लाह। जो अब तक कटवाते रहे उसकी तौबा भी किया? मैं अभी तौबा करता हूँ अल्लाह के, मतलब अल्लाह पाक मुझसे राज़ी हो जाए। पहले जो भी गलती हुई है मैं अल्लाह पाक के दरबार में माफ़ी मांगता हूँ। इस दफ़ा मैंने ज़हन बनाया कि मैं फैज़ान मदीना में इत्काफ़ करूँगा। मुझे ये जो इत्काफ़ के कार्ड भाई बनाते हैं, ये मुझे स्पेशल पर्सन में रखवा रहे थे, तो मैंने भाई को कहा भाई माज़रत में ये जो स्पेशल भाई इस्लामी भाई हैं, मैं इनके साथ नहीं रहना चाहता। तो फिर जब मैं वापस फैज़ान मदीना के गेट तक गया, मैं फिर वापस आया, मैंने बोला शायद इस दफ़ा बना दें। फिर जब मैं आया इसरार किया तो इन्होंने बोला कोई मसला नहीं है, आप हमारे भाई हो, हम आपको बना देते हैं। फिर जब मैंने बनाया, और मैं बचपन से अल्हम्दुलिल्लाह ये सोचता हूँ मैं माज़ूर नहीं हूँ, माज़ूर मैंने कभी देखा ही नहीं अपने आप में माज़ूर हूँ, मैंने कभी सोचा ही नहीं है। इत्काफ़ का ज़हन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने खुद अपने जहन से ही बनाया है, क्योंकि मैं अपने आप को कहता था हर दफ़ा गफलत में रमज़ान गुजर जाता है। मेरा अपना मोबाइल भी मैं इस दफ़ा घर छोड़ के आया हूँ, मैंने बोला वहाँ सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करनी है। जब तरावी होती है, इन्हें पारा पढ़ना होता है, तो उसमें देर तक वो खड़े होते हैं। फिर मेरा कभी कभार मैं गिरा भी हूँ बाहर की मस्जिदों में, यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह नहीं गिरा, और पर मैं तरावी यहाँ पढ़ भी नहीं पाता, पर अपनी पूरी कोशिश करता हूँ बैठ के पढूं। फिर जब बैठ के पढूं तो फिर अचानक दर्द होता है, फिर उठना पड़ता है, उठ के पढूं तो फिर बैठना पड़ता है, तो फिर मुश्किलात होती हैं। मैंने पूरी नियत की है, अब मैं दरस निज़ामी भी करूँगा। मैं लोगों के पास सवाल पूछने जाता हूँ, मैं चाहता हूँ मेरे से कोई पूछने आए, मैं आलिम दीन बनूँ, कोई मेरे से पूछने आए, मैं उसको मसले का हल बताऊँ। वैसे मैं आपको फैज़ान मदीना में खड़ा हूँ, इत्काफ़ में हूँ, नफली
آپ کو جھوٹ نہیں بولوں گا، میرے ابو مجھے فجر کی نماز کے لیے جگاتے تھے، میں نماز نہیں پڑھتا تھا. اس بات کا آج احساس ہوا. الحمدللہ آئندہ کے بعد ایک نماز نہیں چھوڑنی. 12 بجے اٹھا، روزہ رکھا نہ رکھا، نمازیں پڑھی نہ پڑھی، بس ایسے ہی گزر جاتا تھا. یہاں پہ الحمدللہ تراویح پڑھ رہے، اشراق پڑھ رہے، چاس پڑھ رہے. اصل دنیا ہے ہی یہ نا، وہ کیا ہے، کچھ بھی نہیں ہے وہاں پہ. بس اس کی ٹوپی اس کے سر، اس کی ٹوپی اس کے سر کر رہے ہیں. پتہ ہی نہیں چلتا کس ٹائم بلاوا آ جائے. تو اصل زندگی ہے ہی یہ. میں نے معذور کی ٹیم ڈسٹرکٹ لیول تک، اس سے تھوڑا سا نیچے بیٹ بال کھیلے. ظہر کی نماز میں بیٹ بال کھیلنے چلا جاتا تھا، عصر کی نماز میں بھی بیٹ بال کھیلنے چلا جاتا تھا، مغرب کی نماز کے بعد واپس آ کے پھر عشاء کی نماز میں ادھر ہمارا کلب ہے ریکٹ کھیلتے ہیں، وہاں چلا جاتا تھا. اور یہاں پر آ کے پچھتاوا بہت زیادہ ہوا ہے اور اللہ سے سچی توبہ کی ہے. اب بندہ کے بعد ایک نماز نہیں چھوڑنی. 17 سال میری عمر ہے، تقریباً 10 سال مجھے دعوت اسلامی کی صحبت میں ہو گئی ہے. 9 سال 11 مہینے میں نے بس میں آنا ہی نہیں چاہتا تھا یہاں. صرف مدرسہ پڑھ کے مدرسۃ المدینہ پڑھ کے میں نے چھوڑ دیا. مجھے میری دعوت اسلامی اتنا اچھا کام کرتی ہے، مجھے پتہ تو نہیں تھا نا. آج پتہ چلا ہے نا، 10 دنوں میں پتہ چلا ہے دعوت اسلامی نے کیا کیا سکھا دیا صرف اس 10 دنوں میں. میرے دوست آگے پوچھتے ہیں حمزہ نہیں آیا. میرے ابو نے بولا اب وہ وہیں رہے گا، اللہ کی عبادت میں مشغول ہے. بس میں جب میچ کھیلنے جاتا تھا نا، میرے ابو میرے کو کہتے تھے کہ حمزہ میچ نہیں کھیلا کر. میرے ابو نے بولا یہ میرا شوق ہے، آپ منع کر رہے ہیں. کسی سے لڑائی کرتا تھا، یہ بیساکھی تھوڑا چلاتا تھا، تو پھر میرے ابو بولتے تھے بہت بری بات ہے. میں نے تیسرے روزے سے ہی ذہن بنا لیا تھا، ابھی میں گھر جیسے ہی جاؤں گا ابو کی جتنی خدمت ہو سکے گی کروں گا، امی کی جتنی خدمت ہو سکے گی کروں گا. آج میرے والد میرے بیچ میں، خدا نخواستہ کل کو نہ ہو، میں کتنا رہوں گا. پھر جب ادھر نہیں آیا نا، میرے اہل سنت کو جب میں نے نہیں دیکھا تو ہمیں اتنی دلچسپی یا آنکھوں میں آنسو نہیں آتے تھے. جب ہم ان کو دیکھتے ہیں تو ہماری یہ کیفیت بدل جاتی ہے، روحانیت آ جاتی ہے ہمارے اندر، کہ ہمیں ہر بات کی سمجھ آتی ہے کہ جو وہ بتاتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی زندگی کو تباہ کیا ہے. اگر ہم پہلے ہی ان اصولوں پہ قائم دائم ہوتے تو ہم کامیابی کی طرف ہوتے. گھروں میں تو ہم اٹھ ہی نہیں سکتے. ایک نماز پڑھتے ہیں تو یقین کریں سحری کھاتے ہیں، نماز کرتے انتظار کرتے ہیں کب پڑھیں گے، اور پھر ہٹ کر ہوش ہی نہیں ہوتا ہے. اور یہاں پہ تو نیند ہی نہیں آتی ہے. سب سے متاثر ہوا اور میرے اہل سنت اور ان کے جتنے ساتھی ہیں، دیکھ ان کے چہروں کو دیکھ کر یہ معلوم ہوتا ہے اور یہ دین اسلام پر صحیح عمل پیرا ہیں، اور یہ نبی کے عاشق ہیں، اور یہ نبی کی سنت پر عمل پیرا ہوتے ہیں. والدین کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شعور دے اور یہ چینل دیکھتے رہیں. تو اگر میرے اہل سنت نے اتنی محنت کر ان کے ساتھیوں نے شورا نے اتنی محنت کر اتنے جوانوں کو اگر اس دین اسلام میں داخل کر لیا ہے، تو والدین ایک بڑے سرپرست ہوتے ہیں اپنی اولاد کے لیے. لیکن افسوس کہ اگر میں والدین ہوں تو میں ہی اسلام پہ نہیں چلتا تو میں اپنے اولاد کو کیسے لے کے جاؤں. مجھے معذور کوئی نہیں بول سکتا. میں بولتا ہوں میں معذور ہوئی نہیں، بس یہ ذہن میں رکھا ہے. اگر کوئی بولے نا یار اس کو پہلے جانے دو، میں بولتا ہوں نہیں، میں آخر میں جاؤں گا. مجھے کوئی اس نگاہ سے کیوں دیکھا میں معذور ہوں. آپ نے بتایا کہ میں یہاں سے جا رہا تھا اور گیٹ سے واپس آیا، تو اگر چلے جاتے؟ میں چلا جاتا تو پھر مجھے پتہ نہیں چلتا نا کہ اس طرح ماحول ہے. میں پھر اسی طرح پھر آج میں ابھی اپنے چوک کے کونے پہ بیٹھا ہوتا. ماشاء اللہ، حمزہ بھی باکمال نکلے، کیا بات ہے. کمال 17 سال کی عمر. مجھے محمد بن قاسم یاد آ رہے تھے رحمۃ اللہ علیہ، جو سندھ جنہوں نے فتح کیا. وہ بھی کشتیاں جلا کے آئے تھے. شاید ان کے نہیں، وہ طارق بن زیاد کا واقعہ کشتیاں جلانے کا. بہرحال یہ کہ مطلب وہ 17 سال کی عمر میں سندھ فتح کیا تھا. انہوں نے بھی 17 سال کی عمر میں کچھ نہ کچھ فتح کیا ہے. شیطان کا داؤ فتح کر دیا ہے، ورنہ یہ ناراض ہو کے چلے جاتے تو پھر کیا ہوتا بیچاروں کا. ویسے اب بیساکھی تو نظر آ رہی ہے، اس کے سوا تو چارہ ہی نہیں ہے. لیکن یہ ان کو اپنے دل میں یوں ہے کہ مطلب میں بس معذور نہیں ہوں. اب باتیں ایسی کہ جو مطلب نارمل ہے وہ بھی کیا بات کرے گا. اس طرح کی ماشاءاللہ ان کے احساسات، جذبات، اللہ پاک استقامت دے، برکت دے، ریا سے بچائے، تکبر سے بچائے. اس عمر میں اتنی زبردست سوچ ہے ماشاءاللہ. بارک اللہ فیکم. اب یہ اللہ کرے گا دین کا کام کریں گے انشاءاللہ.
दावत इस्लामिया खूब काम करेंगे, काफिलों में सफ़र करेंगे, सुन्नतों की धूम बचाएंगे इंशाअल्लाह, माँ बाप की भी खिदमत करेंगे। तो ये स्टेमिना होना चाहिए और जज्बा होना चाहिए, मायूसी नहीं। और अपने मतलब अपने आप को एहसास महरूमी, एहसास कमतरी का शिकार नहीं रखना चाहिए। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। माशाअल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। नवैतु सुन्नतल इतिकाफ। 1447 निजरी के रमज़ान करीम की आज 12वीं शब, मकतबतुल मदीना का रिसाला ज़ियाए दुरूद सलाम 12वीं शब की निस्बत से फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नंबर 12। तुम जहाँ भी हो मुझ पर दुरूद पाक पढ़ो, तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुँचता है। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। कुछ नियतें मदनी मुज़ाकरे की मज़ीद बढ़ा लीजिए मुमकिन हो तो। इधर उधर देखने, बातें करने, दूसरों को इशारे करने, खुद कुशादा होकर दूसरे को तंग होकर बैठने पर मजबूर किए बगैर और दीवार वगैरह से टेक लगाए बगैर अल्लाह करीम की रज़ा के लिए तवज्जो से दीनी बातें सुनूंगा। सल्लु अलल हबीब सुनकर बुलंद आवाज से दुरूद पाक पढ़ूंगा। मजबूरी ना हुई तो आखिर तक शरीक रहूंगा और ख़त्म होने पर आगे बढ़कर साए भाइयों से सलाम व मुसाफहा करने की सआदत हासिल करूंगा, इनफिरादी कोशिश करूंगा और हस्बे ज़रूरत हस्बे मौका नेकी की दावत दूंगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अच्छा, एक बात अर्ज़ करनी थी कि माशाअल्लाह मुतकिफ़िन काफ़ी तादाद में। अच्छा, मैं जब आता हूँ जाता हूँ तो एक तादाद इस तरह भाइयों की उठती है। अब मैं बोलना रह गया था मेरा कि मेरे लिए ना उठा करें, इससे क्या आपको भी परेशानी होती होगी, जो बेचारे बैठे रहते हैं उनको भी परेशानी होती होगी। फिर वापसी बाद आगे भी बढ़ जाते होंगे तो वापसी में फिर वो जगह का मसला भी खड़ा होता होगा। फिर कोई तो कुशादा होकर बैठ जाता होगा, कोई फंस कर बैठना पड़ता होगा, किसी को जगह नहीं मिलती होगी तो पीछे जाना पड़ता होगा। ऐसा भी होता है मुझसे, जब ज़्यादा रश में लोग उठते और आगे बढ़ते हैं ना, तो ऐसा अपनी बस मैं आऊँ जाऊँ जो भी करूँ, मेहरबानी करके अपनी जगह ना छोड़ा करें, अपनी जगह पर तशरीफ़ फरमा रहा करें। कभी भी इस तरह के जब गैदरिंग हो ना, इज्तिमा हो, बड़ी तादाद हो, तो इस तरह उठना ये अपने लिए आजमाइश खड़ी करने वाली बात। दिल आज़ारियों की सूरतें, लोगों को धक्कम पील, तेरी जगह मेरी जगह, तो आगे बढ़ गए, अब आपकी जगह गई और क्या, अब कोई और बैठ गया तो उससे लड़ाई करना, तो ये नहीं ठीक, ठीक है ना। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। मैंने एक सोशल मीडिया पर तहरीर देखी जिसमें कुछ यूं लिखा था कि जिनको बांटने की आदत हो उनके दामन कभी खाली नहीं होते। इस ताल्लुक से आप क्या फरमाते हैं? माशाअल्लाह, जो राय खुदा में देता है वो तो बढ़ता है, कम नहीं होता। हदीसें भी हैं इसकी, जो अल्लाह की राह में देता है तो उसका
बढ़ता है, कम नहीं होता। और ये बांटने की आदत हो, उनके दामन कभी खाली नहीं होते। ये मैं अपने ऊपर तो मैंने तजर्बा, क्या मतलब मुझे तजर्बा है, कसदन तजर्बा नहीं किया। शुरू में जब दावत इस्लामी बनी ना, तो बस मेरा जहन बना कि यार तोहफा देना, वो तहादो तहाबू, हदिया दो, हदिया में गिफ्ट दो, मोहब्बत बढ़ेगी। तो इस्लामी भाइयों को करीब लाने के लिए, मोहब्बत बढ़ाने के लिए मैं तोहफे मैंने, अब मैं क्या बांटने, मैं थोड़ी कोई मालदार आदमी था, गरीब आदमी। इत्र की छोटी छोटी शीशियाँ, 1 रुपये वाली, और इस तरह की चीज़ें मैं रखता था और ख़ास ख़ास मौके पर करीब लाने के लिए देता था। तो ये जो मैंने देना शुरू किया, तो ये लोग भी वैसे ही दावत इस्लामी का पैगाम बहुत जल्दी अल्हम्दुलिल्लाह कबूल किया गया और लोग मतलब आने लगे करीब। तो अब यह कि मुझे भी तोहफे देने शुरू किए लोगों ने। अब इतने देने शुरू किए कि मुझे ख़रीदने की ज़रूरत तो रही नहीं, और इतने दिए कि गोडाउन भर जाए। सो अब तक आ रहे हैं तोहफे, आ रहे हैं। तो ये ने वो ना, जो बांटने वाला होता है उसका दामन कभी खाली नहीं होता। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा दामन खाली नहीं हुआ। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अमीर सुन्नत मरकज़ी मजलिस शूरा और तमाम ही इस्लामी भाइयों को मदनी चैनल के 18 साल मुकम्मल होने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं सुहेल अहमद ताई अल्हम्दुलिल्लाह मदनी चैनल के एडिट डिपार्टमेंट में पिछले 15 साल से अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। मदनी चैनल की जो बेशुमार बहारें हैं, बस एक बहार ये आपकी खिदमत में गोशगुजार करता हूँ। मदनी चैनल पे जो जॉब का सिलसिला हुआ, तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ अहले इल्म की सोबत मुयस्सर आई और इल्म दीन सीखने का शौक तो पहले ही था, मजीद यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह जज्बा मिला और यूँ मैंने रात की टाइमिंग के अंदर दरस निज़ामी में दाखिला लिया। अल्लाह की रहमत और फजल करम से और मीर सुन्नत की दुआओं से दरस निज़ामी मेरा मुकम्मल हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह बिल आलमीन, अपनी खिदमत अंजाम का सिलसिला जारी है। आपसे इल्तिजा है कि मजीद मुझे दुआओं में याद रखें। अल्लाह पाक दोनों जहाँ की खूब बरकत अता फरमाए और मदनी चैनल को दावत इस्लाम को अल्लाह पाक दीन 11वीं रात 12वीं तरक्की और उरूज अता फरमाए। आमीन बिजाह नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह, मुबारक हुई। अब दरस निज़ामी भी कर लिया, हजरत बन गए आप। यह दावत इस्लामी, इसका माहौल है अल्हम्दुलिल्लाह। कितने आए तो माशाअल्लाह दाढ़ी रख लेते हैं, नमाजें पढ़ते हैं। पहले जो भी थे, मतलब ये कि मदनी चैनल के उसमें आते हैं, माशाअल्लाह तो तब्दीलियाँ आती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। रोशनी रमज़ान, रोशनी रमज़ान, रोशनी है रमज़ान, रोशनी है रमज़ान, रोशनी है रमज़ान, रोशनी है रमज़ान। रमजान में उम्रा करना मेरे साथ हज करने के बराबर है। आज मैंने दूसरा रोजा रखा है। मैं आज के रोजे का सवाब आपको पेश करती हूँ। आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुबारक महीने में नफल का सवाब फर्ज के बराबर और फर्ज का सवाब 70 गुना हो जाता है। मेरे बाबा जान में बनाई से महरूम हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने मुकम्मल कुरान करीम हिफ्ज़ कर लिया है। मेरे लिए इस्तिकामत की दुआ फरमा दीजिए। माशाअल्लाह, प्यारे प्यारे बच्चों की प्यारी प्यारी अदाएं, 7 करोड़ मरहबा। अब तो इस वक्त तो सिर्फ बच्चियां दिखाई ना, प्यारी प्यारी बच्चियों की प्यारी प्यारी अदाएं, 7 करोड़ मरहबा। अल्लाह पाक इन सबको बाअमल आलिमाए दीन, मुफ्तियाए इस्लाम और दावत इस्लामी के मुखलिस मुबल्लिगा बनाए और अपने वालिदैन और घर वालों समेत बार बार हज की सआदत नसीब करे और बार बार मीठा मीठा शहद से मीठा मदीना दिखाए। अहमद इस्माइल अत्तारी नाज़िमाबाद कराची से अर्ज़ कर रहा हूँ। अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में सवाल अर्ज़ है कि जो सहरी और इफ्तारी के वक्त मदनी चैनल पर अजान होती है, तो क्या इसका जवाब देना भी ज़रूरी है? इस हवाले से रहनुमाई फरमाएं। मेरे घर वालों की, असाज़ इकराम की बेहिसाब बख्शिश और मग़फ़िरत, सलामती, ईमान और हाज़िरी मदीना की दुआ भी फरमा दें। जज़ाकल्लाहु खैरा। अजान देना सवाब का, अजान का जवाब देना सवाब का काम है। इसकी फजीलत हासिल करने में हिर्स होनी चाहिए, जवाब दे दिया जाए। मदनी चैनल के नाजरीन, AI जनरेटेड वीडियो आपको एक दिखाते हैं।
يا عبد الرحمن يكفي إذان، هيا لنلعب. أنا لا أحب الدراسة أبدا. لكن الدراسة ممتعة ومفيدة، فلماذا لا تحبها؟ كلما جلست للدراسة أشعر بالملل ولا أفكر إلا في اللعب. إذا واصلنا الهروب من الدراسة هكذا فكيف سنتقدم؟ إذا ما أفعل؟ كيف أجعل قلبي يحب الدراسة؟ ما رأيك أن نسأل فضيلة شيخنا حفظه الله تعالى عن هذا الأمر؟ نعم، فكرة رائعة. سيدي جزاكم الله خيرا، أريد أن أسألكم، إذا كان الطفل لا يحب الدراسة ويفضل اللعب فكيف يمكن أن يحبب النفس بالدراسة ويقبل عليها ويصبر ويستفيد؟ मोहतरम शेख साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि अगर किसी बच्चे का दिल पढ़ाई में ना लगता हो और वो खेल कूद को तरजीह देता हो तो वो खुद में पढ़ाई का शौक कैसे पैदा करे, वो कैसे दिल लगाकर पढ़े? जो नहीं पढ़ते उनके हाल अहवाल की तरफ तवज्जो करें कि नहीं पढ़ते तो बाज़ वक़्त कैसे दुखी होते हैं, ना इनको सही बोलना आता है, ना इनको मतलब कोई रहने का रंग ढंग संग कुछ भी नहीं होता। ये बाज़ वक़्त बहुत आजमाइश पे रहते हैं। फिर इनके शादियों के, रिश्तों के मसाइल, फिर नौकरियों के मसाइल। नौकरी मिली भी तो बहुत यानी कि हल्की फुल्की नौकरी मिलती है, आमदनी सही नहीं होती, इज़्ज़त भी ज़्यादा नहीं होती उसमें। इस तरह मतलब तकलीफ़ से उसका गुजारा होता है। तो उसको मौके की मुनासबत से रहना चाहिए। इल्म दीन तो बहरहाल सबको ज़रूरी है, ज़रूरत के इल्म हासिल करे और असरी उलूम भी हासिल करे। जो इस दौर के जो उलूम जो जिससे मतलब हलाल रोज़ी आसानी से बंदा कमा सके और इस माशरे में लोगों के साथ मतलब यानी कि बातचीत टॉकिंग वगैरह कर सके। वरना फिर ये कि लोगों से अलग थलग, फिर ये कि इसमें खुद इसको भी एहसास कमतरी हो जाएगा कि सारे लोग तो यूँ मतलब करते हैं, मुझे तो कुछ आता नहीं है। फिर दीनी किताबें भी कैसे पढ़ेंगे? अगर पढ़ना भी नहीं सीखेंगे तो पढ़ेंगे कैसे? लिखना नहीं सीखेंगे तो अपने अजीज़ों को लेटर कैसे लिखेंगे? तो यूँ मतलब इस दौर में ये इल्म दीन तो करना ही हासिल हो तो ज़रूरी है। जो इसकी ज़रूरत है इसके मुताबिक अक़ाइद का इल्म हो, अपनी ज़रूरत में जो फ़र्ज़ जो चीज़ें हैं, नमाज रोज़े, तो जो जो फ़र्ज़ होगा वो उसके ज़रूरी मसाइल सीखना, जानना, ये भी फ़र्ज़ है। तो ये ज़रूरी उलूम के बाद जो है ये असरी उलूम का नंबर आएगा, जो जिसका मैंने अर्ज़ किया कि वो भी सीखे, अपने बच्चों को ये भी सिखाया जाए। इससे भी नाबलद रखेंगे तो फिर ये बच्चा आगे जाकर खुद बेचारा तकलीफ में होगा और आप भी ज़िंदा हैं तो फिर ये आपकी बराबर खिदमत नहीं कर पाएगा। ये दौर इस तरह का है। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। मोहम्मद फैज़ान हैं, फेसबुक लाइव पर इनका सवाल मौसूल हुआ है। ये कह रहे हैं कि रियाकारी के खौफ से किसी नेकी को तर्क कर देना, क्या ये दुरुस्त है? ये भी रियाकारी है। अल्लाह के लिए अमल जारी रखे और रिया को दफ़ा करे कि रिया के खौफ से इबादत तर्क कर देना, नेकी तर्क कर देना, इसको भी रिया कहा गया है कि ना छोड़े इसको। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। नाक पर मक्खी बैठ जाए है तो परेशानी ना, क्या ख्याल है? मक्खी उड़ाएंगे, नाक काटेंगे? मक्खी उड़ाएंगे ना। तो रिया को भगाएं, अमल को बाकी रखें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यूट्यूब चैनल पर अब्दुल हसीब सवाल कर रहे हैं, अगर किसी की गीबत की हो तो क्या हमें उससे माफ़ी मांगनी पड़ेगी और क्या तौबा भी उसके सामने करनी होगी क्योंकि ये गुनाह एलानिया गुनाह किया गया है? गीबत अगर वाकई किसी की है तो ये गुनाह तो है, तौबा तो इसकी फ़र्ज़ है। और अगर जिसकी गीबत की है अगर उसको पता चल गया तब तो उससे माफ़ी मांगनी होगी, वरना नहीं। न मुख्तलिफ अक़वाल हैं तो ये है कि मतलब वरना उससे
माफ़ी मांगने की ज़रूरी नहीं है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ, जिसके सामने ग़ीबत की थी, अच्छा, अब उसको तो हाँ उसको पता चलेगा ना कि उसके सामने किसी का ऐब, ग़ीबत होती है किसी के अंदर मौजूद बुराई को बतौर बुराई पीछे से बयान करना, ये है ग़ीबत। मसलन किसी ने झूठ बोला, तो झूठ वैसे गुनाह तो है, लेकिन अगर किसी के नुकसान पहुंचाना, उससे नुकसान पहुंचा तो वो फिर गुनाह कबीरा हो जाएगा झूठ। तो अब ये किसी ने झूठ बोला और इसको पता चल गया कि इसने झूठ बोला, और मतलब किसी को पता नहीं है। जैसे आम एक अलल ऐलान एक तो झूठ बोलता है, वो अलग चीज़ है ये। तो अब इसने किसी से तस्करा किया कि यार उसने झूठ बोला, और बिला हजत यानी कि वो बुराई बयान करने के तौर पर, जैसे आम तौर पर ये होता है, तो उसको उसके सामने झूठ बोला, तो ये उसके सामने ग़ीबत की। अगर कोई समझदार होगा तो समझ भी जाएगा कि यार तो ग़ीबत कर रहा है। तो अब ये कि उसको भी इत्तला करे कि मैं इस गुनाह से तौबा कर चुका हूँ, या उसके सामने तौबा कर ली, मैं यार तौबा करता हूँ, मेरे मुँह से ये ग़ीबत अदा हुई। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। यूट्यूब चैनल पर इस्लामी बहन का सवाल मौसूल हुआ है। ये कह रही कि रमज़ान मुबारक में मैं सिर्फ खाने बनाती हूँ, लेकिन मेरे वालिदैन चाहते हैं कि मैं काफ़ी तादाद में मुख्तलिफ़ डिशेस बनाऊँ। मेरी ख्वाहिश है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक की तिलावत करूँ और इस वक्त को इबादत में गुजारूँ। ऐसी सूरत में मुझे क्या करना चाहिए? माँ कहती है ज़्यादा डिशें बनाओ जी, है ना। तो अब ये कि माँ की इताअत, माँ की फरमा बरदारी की नीयत कर ले कि माँ की दिल जोई होगी और हमारे घर के अफराद हैं इनका भी दिल खुश होगा इससे, तो ये डिशें बनाए, तो ये भी सवाब है, इबादत का काम है। इसके लिए अच्छी नीयत से करे, क्योंकि अब वरना फिर माँ नाराज़ हो रही है अब ये नहीं बनाती तो माँ को नाराज़ करना ये भी तो कोई अच्छा काम नहीं है ना। हाँ, माँ को चाहिए कि वो इसको रिलैक्स दे और तिलावत की तरफ इसको जाने दे। तिलावत, जा बेटा तिलावत कर, मैं हूँ ना, मैं हूँ, तुम्हारी दूसरी बहन है। तो जो तिलावतें नहीं करते, इबादत में दिल नहीं लगाते, उनको इस काम पे लगा दिया जाए और ये तिलावत करे, साथ भी दे, तिलावत भी करे, या आपस में कोई एडजस्टमेंट इस तरह कर ले। मतलब ये मशवरतन अर्ज कर रहा हूँ। बहू भी होती है, लेकिन हर जगह नहीं होता ऐसा, खाली माँ बेटी है, बाकी बेटे हैं तो बेटों को बोलना बेकार है कि पकौड़े तलो। बेटे क्या तलेंगे, अपनी उंगलियां तल लेंगे तो मसला खड़ा हो जाएगा। नहीं होता, मर्दों को इतना तजर्बा नहीं होता आमतौर पे पकाने का। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। क्या इस पे कोई सवाब भी मिलेगा अगर इस तरह का आपस में कोई ताउन करें? और कि होता है कि बहू से ज़्यादा काम लेना और खुद या बेटियों को थोड़ा सा दूर रखना, तो अगर यूँ आपस में कोऑर्डिनेशन हो और आपस में एक दूसरे के साथ इस तरह का ताउन हो, तो इसमें क्या क्या और नीयतें हों कि जिससे सवाब बढ़ जाए? हाँ, ज़ाहिर है कि वो नफ़रत बढ़ेगी इससे, कि अगर बहू को बिल्कुल यानी कि वो काम वाली बना दिया, मासी बना दिया, और सास से ठानी बने, और बेटियां सास की जो हैं ये भी छोटी छोटी सेठानियाँ हों, तो बहू घर बचाने के लिए हो सकता है बेचारी लगी रहे, कब तक? तो ऐसा ना किया जाए, इंसाफ किया जाए। बेटी भी काम करे, बहू भी काम करे, बहू को भी एहसास कम से कम इसका हो कि अब है तो बहू तो अंडरस्टूड है, तो उसको एहसास ना हो कि मेरे साथ बहू वाला सलूक है, इनके साथ बेटी वाला सलूक है। तो सबको मतलब बेटियों की तरह रखेगी ना, घर अमन का गहवारा बना रहेगा, ताल्लुकात बहुत अच्छे रहेंगे, ख़ानदान आपका मदीने तरफ उड़ेगा। वरना फिर परेशानियाँ जो हो रही हैं आजकल, घर ख़राब हो रहे हैं, झगड़े लड़ाई रूठ मन ये चल रहा होता है। तो ये थोड़ा अगर बड़ा दिल रखे ना घर के सारे अफराद, तो इंशाअल्लाह
ज़्यादा ख़राबी नहीं होगी घर में, बल्कि नहीं होगी। बिल्कुल अगर एहतियात करें और शरीयत को पेश नज़र रखें, जुल्म में समझें। जुल्म किसको बोलते हैं? एकदम बिला वजह झाड़ दिया, ना हक झाड़ दिया, चाहे बहू को झाड़ा चाहे बेटी को झाड़ा, गुनाहगार तो होगी, दिल आज़ारी तो होगी ना उसकी। ये हमारे यहाँ ये काफ़ी होता है। फिर बदगोई होती है कि ये जब से चुड़ैल आई है ना घर में, घर का अमन ख़राब हो गया है। अभी चुड़ैल ये है या कोई और है, ये तो खुद अल्लाह को सब पता है कि किसकी वजह से अमन ख़राब हुआ है। तो यूं भी मतलब होता है। तो अल्लाह पाक बस करम फरमाए हमारी वो बेटियों को, सास नंद सबको अल्लाह पाक अक्ल सलीम अता फरमाए। सब अल्लाह के बंदे हैं, सबको आराम भी चाहिए, सबको मतलब खाना भी चाहिए, और सब मिलजुल कर अगर काम को मैनेज करेंगे ना तो इंशाअल्लाह मक्का मदीना हो जाएगा। एक को भी यूं नहीं लगे कि ये मुझे ज़्यादा घसीटा जा रहा है, ये एहसास ना होने दिया जाए किसी को। सब हाथ बटाएं तो मक्का मदीना हो जाए। अगर घर के मर्द भी हाथ बटाना चाहें, इनके हाथ बटाने से कोई हर्ज ना होता हो तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन घर के मर्द आमतौर पर ये काम नहीं करते, तकसीम ये कमा के लाते हैं, या और कुछ ना कुछ काम इनके भी ज़िम्मे होते हैं, ख़रीदारियाँ वगैरह जो भी हो। लेकिन मर्द जो है ना, ये पकाने में इंटरफेयर ना ही करें, मतलब ना घर में रहें। सही बात यह है कि अगर मर्द घर में रहेंगे, जैसा अब आजकल हो सकता है घरेलू झगड़े बढ़ गए होंगे, क्योंकि आजकल ऑनलाइन कारोबार, ऑनलाइन ये सिस्टम बढ़ गया है। तो ये घर में पड़े रहते होंगे और ऑनलाइन ये कारोबार करते होंगे, फिर ये बावर्ची खाने में झांकते होंगे, आज भाई क्या क्या हो रहा है, क्या पकेगा, देखो यूँ नहीं और यूँ, देखो यूँ, कल नमक ज़्यादा डाल दिया था, आज थोड़ा होश में रहना, और चाय फीकी फीकी पकड़ा दी थी मुझे, रोज़ा रखता हूँ तुमको पता नहीं है, सर चढ़ जाता मेरा, चाय थोड़ी कड़क होनी चाहिए। तो ये कड़क और बेधड़क जो शुरू कर देंगे ना, ये घर में मर्द रहेगा तो ये कुड़कुड़ करता रहेगा, तो फिर उसकी भी हो सकता है घूमे। तो बोले ठीक है अब आप पका लीजिए, आज आप पकाएं, मैं आपके हाथ का खाती हूँ। तो यूँ लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। तो घर में मर्द को रहना नहीं चाहिए, मर्द मतलब बाहर रहे, ऐसा कारोबार अपनी मसरूफियात रखे कि ये घर में थका हारा आए और सो जाए, तो मतलब घर में माहौल सही रहेगा। घर में पड़ा रहेगा तो मुश्किल हो जाएगा, बेटा भी पड़ा रहेगा तो माँ मतलब खिलाफ हो जाएगी, शोहर पड़ा रहेगा तो बीवी खिलाफ हो जाएगी। ये मतलब जिनको जो मैं कह रहा हूँ ना, बात लोग मुस्कुरा रहे होंगे हमारे घर की बात कर रहा है, इसको कैसे पता चला? मैं भापा हूँ, मुझे तजुर्बा तो है ना दुनिया का, सुनता तो रहता हूँ ना मैं भी लोगों की बातें, कि घर में मर्द होगा ज़्यादा वक्त रहेगा। तो मुझे तो यहाँ तक भी कहने वालों क्या कि इसको 12 माह के लिए भेज दो, इसको 1 माह के लिए काफिले में भेज दो, हम सुकून दो, घर में सुकून दो। कुड़ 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 घर में इंटरफेयर करना, तो जिसका काम है उसी को साझे। अब हम हर मामले में अगर मर्द कुड़ करे तो औरत बिफरेगी, औरत कुड़ करे इसके मामलात में तो ये बिफरेगा। तो ये सब एक दूसरे के मतलब उसमें हर एक का अपना अपना काम होता है। लिकुल्ल फन्निन रिजाल, हर फन के मर्द होते हैं। वो जब कोविड का दौर था ना हुजूर, कोरोना जिसको याद होगा, कौम कहाँ भूलेगी, उसमें घर टूटने के वाक़यात ज़्यादा में आए थे, और ये वजह यही थी कि दोनों ने एक दूसरे को शायद मिजाजन इतना ज़्यादा इनका वास्ता नहीं पड़ा था। लेकिन अब जब आप ये बात कर रहे हैं ना, तो देखने सुनने वालों में एक तादाद वो होती है हुजूर। एक वर्ड इस्तिलाह हमारे माशरे में आई है, वर्क फ्रॉम होम। ये कोविड से ये चला है, यानी घर बैठ के काम करें। अच्छा, अब ऑनलाइन बिजनेस हो गया है। इस तरह के जो इंटरनेट के ज़रिए जो बिजनेस होना शुरू हुए हैं, तो एक बड़ी तादाद जो इस लाइन में, उनकी तादाद की बात कर रहा हूँ, अब वो दफ्तर लेकर मुलाजिम रख कर दफ्तर के किराए वगैरह भरने के बजाय इन्होंने अपने घर को और अपने कमरे को ही इन्होंने ये अपना बिजनेस का ज़रिया बना लिया। अच्छा, उसमें बाज़ों के बिजनेस वो हैं जो रात के हैं,
यानी यूँ समझो हमारे जब 10-11 बजेंगे तो उनका कारोबार शुरू होगा और सुबह 6-7 बजे तक कारोबार चलेगा, और उसके बाद इनके सोने की बारी आएगी, घर वालों को उठने की बारी आएगी, इनके काम की बारी आएगी तो घर वालों के सोने की बारी आएगी। अब ये जो घर के अंदर जो दफ्तर बन चुका, अब फ़ोन बजेगा, ये सब होगा, बातें होंगी, शोर होगा, तो आई थिंक इससे भी घर में प्रॉब्लम होने के अंदेशे हैं। ठीक है, आपका कारोबार, आपका कामकाज ये हो चुका है, लेकिन इसके लिए भी समझ में तो ये आता है कि आपको भी कहीं ना कहीं कोई छोटा मोटा ऑफिस वगैरह लेकर, कोई इस तरह की तरकीब लेकर, ताकि घर के अंदर जो घर में रहने वाले हैं, फैमिली जो है वो डिस्टर्ब ना हो, वरना आप अपने 2 पैसे बचाने के चक्कर में ऐसा ना हो कि घर दाव पे लगा दें। क्या फरमाते हैं आप? बिल्कुल ये दुरुस्त फरमा रहे हैं आप। मैंने जब फैज़ान सुन्नत का काम शुरू किया शुरू में, तो हमारा घर मूसा लैंड में था, तो इतना बड़ा मतलब जगह नहीं थी हमारी। तो अब ये कि मैंने काम शुरू किया तो मेरे पास इक्का दुक्का सहबाई आते थे, ज़रूरतन मिलने वाले, अपनी जगह पर मिलने वाले, फिर ये कि मेरे साथ ताउन करने वाले। अब मैं समझ गया कि घर में शायद इज़हार भी मेरी बहन ने किया होगा तकलीफ़ का, कोई अब मुझे बराबर याद नहीं है, लेकिन ऐसा मैंने महसूस कर लिया था कि ये प्रॉब्लम हो रहा है। हालांकि तो दरवाज़ा अलग था, इनका दरवाज़ा अलग था, लेकिन फिर भी आवाज़ें, बातों की आवाज़ें, आना जाना, मतलब तो इस तरह मैंने खुद ही मतलब यानी कि घर बदल दिया। मैं किसी और के घर जाकर बैठ गया, इस्ताई भाई के। तो इस तरह मैंने कई घर बदले। एक जगह चुटकुला हुआ था, एक जगह कुछ टाइम काम किया मैंने, फिर उसने जिस अजीज़ के थ्रू उनके गया था, मैं अपने अजीज़ को बोला कि अब इसको बोलो ये घर, दरअसल इसको हमने इसलिए बिठाया था कि ये आएगा, उसने सन की वजह से ये आएगा तो ये घर ये कर्जा था, बिक नहीं रहा था, अब इसका कहाँ गया है। तो ये कि मुझे छुट्टी मिल गई, मकान बिक गया होगा, तो इसलिए जगह दी थी मुझे। चलो अल्लाह इनको भी बरकत दे, इनको जन्नत में जगह अता फरमाए। ये इस तरह मैं घूम फिर कर चंद मकानात में बदल बदल कर घर से दूर रहकर, क्योंकि घर में फिर वो मुश्किल हो गया ना काम करना, तो इसलिए मैंने एक बहरहाल फैज़ान सुन्नत आ गई। ये वो आ गई जो पहली, इसके बाद अब भी मतलब मैं, अब वो घर की सूरत वो नहीं है, अब ऊपर नीचे तरकीब है, इतना प्रॉब्लम अब नहीं होता। अब तो खैर वो अंदाज़ी ज़िंदगी का मेरा तब्दील है। रफ़ीकुल हरमैन हुज़ूर, रफ़ीकुल हरमैन भी 8 महीने तक मैं घर से दूर रहकर अपने हाजी अब्दुल हबीब गंग छोटे थे, इनके अब्बू बड़ी मोहब्बत करते थे, ये भी मोहब्बत करते थे छोटे मतलब। तो इन लोगों ने मतलब ये देखा मुझे अपने, मैंने भी कमाल कर दिया था ककरी ग्रुल में, शायद कोरंगी में, मैं रफ़ीकुल हरमैन हज की किताब लिखनी है मुझे, तो अब मेरे पास जगह का मसला है, कैसे लिखूँ। तो ये अब्दुल हबीब ने अपने बाप को बोला क्या हम ना इसको अपने घर में रख लें। तो यूँ इन लोगों ने मुझे कहा कि हमारे यहाँ जाओ। तो 8 महीने इनके घर पे रहा था, खिदमत बहुत की थी यार, इनकी अम्मी ने बहुत खिदमत की थी, पका के। कभी आमना सामना नहीं हुआ, मुझे उसकी शक्ल भी नहीं पता। मैं मतलब एक बात करता हूँ कि वो औरतें वैसे आमतौर पर अकीदतमंद होती है ज़्यादातर, तो पका के खिलाती थी मुझे, अपने हाथ से पकाती थी। ये भी पता चलता था वो काम वाली से नहीं पकवाती थी, मैं पकाऊंगी। जो मुझे याद पड़ता है, अब तो वफ़ात, दोनों माँ बाप फौत हो गए, और वो इनके वालिद तो बड़े माशाल्लाह सखी थे, मुझे ऑफ़र की थी हर साल हमारे पैसे से हज करोगे आप। मैं नहीं करता था, एक बार इनके पैसों से हज किया था। अल्लाह इन लोगों को बरकत दे, दीन की खिदमत अल्लाह हम सब से ले ले। आमीन आमीन। तो ये इस तरह मतलब रफ़ीकुल हरमैन भी कित काम जो ये वहाँ वैसा यादगार इलाका था। अल्लाह अल्लाह, वो गर्मियों के दिन आए तो मेरे पास पहला वो मतलब मेरा तजुर्बा था गर्मियों के दिन का, वहाँ पर इसी जगह पर, तो वहाँ बंगले थे, मतलब बेंगलोस एरिया बोलें, पोश एरिया बोलें, जो बोलना हो बोले। तो इसमें जगह जगह फूल खिले, क्या बाहर आई ना गर्मी में बाहर आती है, तो बंगलों से बाहर लटक रहे थे वो बेलें वगैरह, सब गुलाबी लाल फूल।
तो फिर वो मुझे सूझी गया, तो एक कलाम मेरे जहन में मुरतब हुआ, जिस तरफ ये देखिए गुलशन में बहार आई है, दिल मगर दश्त मदीना का ही शैदाई है। ये तो कि भले बहार आ रही है, ये अपनी जगह पर अच्छी लग रही है, लेकिन मेरा दिल इन पर नहीं, मेरा दिल तो मदीने के सहरा पर, रेगिस्तान पर कुर्बान दिल मगर। फिर पूरा कलाम ये मुरतब हुआ, जो अब नहीं पढ़ा जा रहा, क्योंकि नया आता है तो पुराना, वो फिर नई नई रिक्वायरमेंट होती है, नए नए कलाम लोग पसंद करते हैं, जनाब खान पसंद करते हैं, इस तरह पुराने कलाम जो छुप जाते हैं। ये पढ़ा बहुत गया था हुजूर कलाम जी, उस वक्त बहुत कलाम पढ़ा गया, तभी तो हम तो इतने 91 में हम दावत इस्लामी में आए थे, मगर उस वक्त जब मैं दावत इस्लामी में तब भी ये कलाम पढ़ा जाता था जो आप ये फरमा रहे ना। जिस तरफ देखिए गुलशन में बहार आई है, दिल मगर अपना तो, दिल मगर दश्त मदीना, दिल मगर दश्त मदीना का तमन्ना आई है। इसकी तर्ज भी मुझे याद है, जिस तरफ देखिए गुलशन में बहार आई है, दिल मगर दश्त मदीना का तमन्ना है। क्या बात है, क्या बात। खुशनुमा फूल गुलिस्तान में खिले हैं, लेकिन मेरा दिल खारे मदीना ही का शैदाई है। न खुशनुमा फूल गुलिस बाग में खिले हुए, मगर मेरा दिल मदीने के कांटे का शैदाई है। खार माने कांटा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अच्छा, यहाँ पर मशवरा मैं देना चाहूँगा आज की जनरेशन को जो वर्क फ्रॉम होम के लिए बेचैन है और घर के अंदर मसाइल हो रहे हैं, जैसा कि बयान भी हुआ और हो रहे हैं, और ये पता भी है, सोशल प्लेटफॉर्म पर भी इस तरह के इश्यूज़ हैं, बाकायदा इसके ऊपर टॉपिक्स आ रहे हैं, और ये एक वाकई एक बर्निंग इशू भी बनता चला जा रहा है। तो एक वक्त ब्रोकर होते हैं ना, ब्रोकर, यान के ब्रोकर, इस तरह के जो ब्रोकर, इनके काम भी फ़ोन पर ही होते हैं। ब्रोकर जाकर बोरे उठा उठा कर ला कर कोई डिलीवरी नहीं कर रहे होते, तो ये भी चाहते तो अपने घर पर बैठ कर ही ये ब्रोकरी का काम कर सकते थे। फ्लैट वाले भी यही होते हैं, भाई जाकर दिखाना तो फिर आगे बैठ, लेकिन इन्होंने अपनी दुकानें बनाई हुई थी, ये अपनी जगह बैठक जिसको कहते हैं वो बनाते थे, ताकि सुबह 8-9 बजे घर से निकल जाते थे और आराम घर पर आते थे। ये फ़ोन पर इनके काम होते थे, ये खुद को दौड़ भाग इतना, तो कई ऐसे हैं जिनकी दौड़ भाग का कोई काम नहीं था, फ़ोन पर ही काम होता है। तो ये भी वर्क फ्रॉम होम के नाम पर घर पर बैठ सकते थे, मगर ये घर पर नहीं बैठे। ज़्यादा आपसे भी यही दरख्वास्त है कि घर पर बैठकर घर वालों के लिए आजमाइश बनना ये कहीं भी शायद दुरुस्त ना होगा। हर ब्रोकर घर में बैठकर काम ना करता हो सकता है, किसी को तो वो निकालती होगी लड़ाई करके, किसी को ये घर में मुआफिक नहीं आता होगा। पहले सोशल मीडिया नहीं था, आप पुरानी शायद बातें कर रहे हैं, तो वो लोग आके भी तो बातचीत करते होंगे ना, बार्गेनिंग ये वो मतलब इसके के ने बाकायदा एक काम फिर जाना पड़ता था, जाकर सौदे करवाने पड़ते थे ब्रोकरों को, अब भी करवाने पड़ते होंगे। मैं ये कह रहा हूँ कि घर पे हुजूर ये घर पर नहीं बैठते थे, निकल जाते थे, इनकी दुकानें होती थी, अपने कपड़ा मार्केट। इनको पार्टियों के पास जाना पड़ता है, खाली फोन पर हर सौदा हो जाए जरूरी नहीं है। जी जी, पहले जो मैं देखता था ना, तो जाते थे। बहरहाल ये कि ब्रोकर हो या वर्कर हो, जो भी हो, या नौकर हो, घर में नहीं, घर में लिमिटेड टाइम। घर वाले याद करें कि अब आएंगे कब, आप आते ही नहीं हैं, बहुत देर लगा देते हैं, ये हो ना कि अब कब निकलेंगे, कब जाएंगे, कब जान छोड़ेंगे। घर में बंदा पड़ा रहे, उसकी वैल्यू नहीं रहती। तो लिमिटेड, हक तलफी ना हो किसी की भी, घर के फर्द की, लेकिन ज़्यादा दिन में वक्त गुजारना घर में, ये बात हुआ लड़ाई झगड़े का सबब बनता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह, इत्काफ के अंदर हमें बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। जो चीज़ हमने देखी भी सही है और हमने महसूस भी की, वो ये कि जो हमारे बुजुर्ग हजरात हैं, बाज़-औक़ात इनकी उम्रें होती हैं 65 साल 70 साल उम्र होती हैं, बाज़-औक़ात हमने ये भी देखा है कि उनका अभी तक नमाज का तरीका नहीं आता।
تو یہ وحد تحریک دعوت اسلامی ہی ہے کہ جس کے اس اعتکاف کرنے کے اندر یہ جدول شامل کیا گیا ہے، باقاعدہ ان کو نماز کا طریقہ پریکٹیکل کر کے سکھایا جاتا ہے۔ ماشاءاللہ لہجہ میں اعتکاف پر ہمیں بہت سارا سیکھنے کو ملا ہے، جس میں قرآن مجید اور نماز کا تلفظ ہم نے ٹھیک کیا ہے، مدنی قاعدہ پڑھا ہے، اور مدنی قاعدے کے ذریعے ہمیں بہت زیادہ تلفظ جو ہے وہ درست ہوا ہے۔ میرا نام طاہر بشیر ہے، الحمدللہ عز و جل دعوت اسلامی کے مدنی مرکز فیضان مدینہ G11 اسلام آباد میں 1 ماہ کا اعتکاف کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے۔ الحمدللہ دعوت اسلامی کے اعتکاف کی یہ خصوصیت ہے کہ یہاں سحری اجتماع بھی ہوتا ہے اور افطار اجتماع بھی ہوتا ہے۔ الحمدللہ ان اجتماعات کے اندر تلاوت قرآن پاک، نعت شریف اور رکت انگیز دعائیں بیانات ہوتے ہیں۔ الحمدللہ دعوت اسلامی کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ یہاں معتکفین صرف پردے لگا کر بیٹھتے نہیں ہیں، یہاں پر الحمدللہ انہیں دین کا درس دیا جاتا ہے۔ امیر علیہ سنت دعوت برکاتہ العالیہ نے یہ ترغیب دلائی کہ تمام معتکفین یہ امام شریف باندھ لیں، آقا کی سنت ہے، اس کی برکتیں بھی آپ نے ارشاد فرمائی۔ الحمدللہ سکر فیضان مدینہ کے جو معتکفین ہیں ان کو عرض کی گئی، اللہ پاک کی رحمت سے اس وقت تقریباً 100 سے زائد ہمارے شرکائے اعتکاف نے اپنے سر پر اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری سنت امام شریف کا تاج سجا لیا ہے۔ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔ مبارک ہو سب کو، اللہ پاک استقامت نصیب فرمائے۔ اعتکاف کے بعد بھی امامہ شریف سر پہ رہے۔ میرا مرشد کی بارگاہ میں سوال عرض ہے، بعض اسلامی بھائی نماز ادا کرتے ہیں اور سجدے میں ان کا پاؤں اٹھا ہوتا ہے جس سے ان کی نماز صحیح ادا نہیں ہوتی، ایسے اسلامی بھائی کی اصلاح کس طرح کی جائے؟ میرے اور میرے گھر والوں کے لیے بے حساب مغفرت کی دعا فرما دیجیے۔ سجدے میں دونوں پاؤں کی 10 انگلیاں مڑ جائیں اور ان کا یہ زمین پر جو حصہ لگتا ہے نا، یہ لگے پیٹ، انگلیوں کا پیٹ لگے اور یہ 10 انگلیاں قبلہ رو ہو جائیں مڑ کے۔ چھوٹی چھوٹ جاتی ہے، کبھی کبھی انگوٹھا چھوٹ جائے گا، چھوٹی زیادہ چھوٹتی ہے۔ تو یہ اس طرح اپنے عادت بنائیں گے نا، ایک معیار قائم کر لیں گے تو انشاءاللہ وہ ترکیب بن جائے گی۔ تو جب 10 انگلیاں قبلہ رو ہو جائیں گی نا تو اس میں فرض بھی پورا ہو جائے گا، واجب بھی پورا ہو جائے گا اور سنت بھی ادا ہو جائے گی۔ نماز کے احکام میں یہ مسئلہ موجود، بہار شریعت میں بھی یہ موجود، فتح رضویہ میں بھی موجود۔ میں نے اپنے الفاظ میں آپ کو مختصراً سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ وہ پوچھ رہے ہیں کہ وہ الٹا رکھتے ہیں، اب اس کو سمجھائیں کیسے ہم؟ یہ ایک ہمارے یہاں ٹرینڈ ہے، یہ سن کر جو بھی سوال کرتا نا یہ بولتے ہم سمجھائیں کیسے۔ یہ آپ نے نوٹ کیا، میں نوٹ کر رہا ہوں، یا تو ایک مخصوص مطلب یہ کچھ سکھانے والے ہیں یا خود سیکھے ہوئے ہیں جو یہ سوالات کرتے رہتے ہیں۔ یہ سمجھائیں کیسے، ہر ایک کو سمجھانا نہیں آتا۔ ٹیچنگ اور چیز ہے اور سمجھنا اور چیز ہے۔ ٹیچنگ کے لیے آپ کو 63 دن کا تربیتی کورس دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز میں کرنا ہوگا یا آن لائن سکھانا، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ بولتے ہیں، مطلب بزرگوں اس میں بولتے ہیں کیسے سکھائیں، لوگ کیسے سکھائیں۔ پہلے بولتے تھے کہ آپ کیسا دیکھنا چاہتے ہیں فلاں کو، درس نظامی والوں کو، حافظ صاحب کو کیسا دیکھنا چاہتے ہیں؟ تو میں انہیں بنا سنورا دیکھنا چاہتا ہوں، امامہ ہو، سنتوں والا لباس ہو، تو یہ بولا کرتے تھے۔ پھر میں نے درخواست کیا، یہ سن کر میرے کان پک گئے، الفاظ تبدیل کرو۔ تو اب یہ شاید آج کے بعد یہ بھی ہو سکتا ہے فرق پڑے۔ تو آپ خود سمجھائیں، اگر سمجھانا آتا ہے تو نماز کے احکام کھول کے دکھا دیں گے، یہ مسئلہ لکھا ہوا، آپ اس پر عمل کریں۔ میں آپ کو سکھاؤں، کیسا سکھائیں گے؟ آپ یہ سب سیکھ لیں گے ایک دم جھٹکے میں، سمجھے، اور پھر یہ کہ سارا یاد بھی رہ جائے گا، اور یہی جا کر وہاں حکایت کر دیں گے، سنا دیں گے،
تو یہ بہت مشکل کام ہے. تو ایک دم سے سوال کر کے جواب میں سیکھنا مشکل ہے. سیکھنے کے لیے کوشش کرنی پڑتی ہے. سننا آسان ہے, سیکھنا مشکل ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. میرا نام مزمل ملک ہے, گلگت بلتستان سے میرا تعلق ہے. میرا امیر اہل سنت سے یہ سوال ہے کہ کیا ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم داڑھی شریف کے خط بناتے تھے؟ جواب ارشاد فرما دیں. اللہ اکبر. ہمارے پیارے پیارے سب سے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی داڑھی مبارک کا خط لمبائی اور چوڑائی میں بناتے. حوالہ سنن ترمذی جلد 4 پیج نمبر 472 حدیث نمبر 2762. محقق علی الاطلاق شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ خط لینا برابری اور مزید بہتری کے لیے ہوتا. اس طریقے سے داڑھی کا خط لینا سنت ہے. اس کو مطلب اگر یہ خط سے مراد یہاں یہ دیا ہے تو یہ ایک مٹھی سے بڑھ گیا تو کاٹیں, یہاں سے ایک مٹھی سے بڑھ گیا تو کاٹیں, یہ مراد یہاں لی گئی ہے. اور ویسے ہمارے یہاں عرف میں خط اس کو بولتے ہیں, یہاں سے جو لیتے ہیں نا یہ خط بنانا. اور سرکار اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا ایک شعر بھی ہے اس میں, خط کے گردے دہن وہ دلارا پھبن, سبزہ نہر رحمت پہ لاکھوں سلام. یہی ہے دوسرا مصرعہ. تو شاید یہ اعلیٰ حضرت کا, کیونکہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک خط جو ہے نا یہ یہاں کا, اس کو بنانے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. کوئی بال آگے پیچھے جاتا ہی نہیں تھا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن جو ہے یہ تکلف والا حسن نہیں تھا جیسے ہم لوگ تکلف کرتے ہیں. کوئی حرج نہیں ہے, ہم سرکار جیسے ہو بھی نہیں سکتے. تو یہ خط مبارک پہلے سے اس طرح جیسے ہمارے یہاں بعضوں کو کرنا پڑتا ہے کہ بال جو مطلب ایسے روئیں ٹائپ کے بال ہوتے ہیں, یہ جو بال سالڈ بال ہیں ان کو نہیں لینا ہے. لوگ اس کو گہرائی میں لے لیتے ہیں, اس کو نہ چھیڑیں آپ. یہ جو روئیں ہوتے ہیں نا جو بعضوں کا مدنوما لگتے ہیں تو اس کو لے سکتے ہیں, اس کو لے لیجئے, ٹھیک ہے نا. تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی ضرورت حاجت نہیں ہوتی تھی, یہ بنایا تھا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. یہاں سے جو لیتے ہیں یہاں سے ایک تعداد ہے, داڑھی پوری ہوتی ہے لیکن یہاں سے لے رہے ہوتے ہیں, مذہبی لوگ ہوتے ہیں. یہ شاید ان کو پتہ نہیں ہوتا ہوگا. یہ یہاں جو ہے نا یہ نچلا ہونٹ, اس کے نیچے جو بال ہیں نا یہ سب داڑھی میں شامل ہیں. تو اس حصے کو بچی داڑھی یا بچی داڑھی کہا جاتا ہے. تو یہاں سے لینا یہ بھی ناجائز ہے, یہ داڑھی کوئی لینا ہے. صرف وہ بال کاٹ سکتے ہیں ضرورت پڑے تو, کہ جو آ کر کھانا پینا ہو, ایسے موقع پر یہ منہ میں آ جاتے ہوں, بات کرتے ہوئے منہ میں آ جاتے ہوں, رکاوٹ بنتے ہوں کسی طرح بھی, تو اتنے وہی بال کاٹ سکتے ہیں, زیادہ نہیں. اس کی یہ یوں کر کے چمکاتے ہیں ادھر, یہ جائز نہیں ہے, اس سے بچیں, توبہ کریں اس سے. داڑھی بالکل پوری رکھنی ہے, چھیڑخانی نہیں کریں اس کی. اور داڑھی بھی وہی جو ایک مٹھی یہ ادھر سے, یہ ہڈی ادھر وہ انگلی رکھے, ادھر سے بھی پکڑیں گے تو پھر ادھر سے پکڑیں گے تو پھر مسئلہ حل ہو جائے گا, آپ کا داڑھی رہے گی کیا. تو بالکل جو بال لٹک رہے ہیں, کھال کو ہڈی کو نہیں چھیڑنا ہے, صرف لٹکے ہوئے بالوں کو پکڑ کے پھر اس کے نیچے جو بال نکلے نا اس کو کاٹتے ہیں. اس کو کاٹنا اعلیٰ حضرت نے سنت لکھا ہے, ایک مٹھی سے جو زائد ہے اس کو. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. میرا نام شمس ہے اور میرا تعلق گلگت بلتستان سے ہے. امیر اہل سنت سے میرا یہ سوال ہے, کیا ایسی قسم کی احادیث یا روایات ہے کہ شیطان قبر کے اندر آتا ہے بہکانے کے لیے؟ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا فرمان نوادر الاصول میں امام حکیم ترمذی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے روایت کیا ہے, جسے اعلیٰ حضرت نے بھی ایذان الاجر کے اندر بیان کیا ہے. تو ان کا یہ ہے کہ قبر میں آتا ہے اور اشارہ کرتا ہے اپنی طرف. جب مر ربو کا سوال ہوتا ہے نا قبر میں, مر ربو کا, تیرا رب کون ہے, تو اس وقت شیطان ظاہر ہو کر اشارہ کرتا ہے, کہہ دے کہ یہ میرا رب ہے.
لیکن اللہ پاک جس کی مدد فرمائے گا اس کے منہ سے یہ نکلے گا ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے۔ اللہ پاک شیطان کے شر سے بچائے، یہ ہر جگہ تنگ کرتا ہے اور ایمان لینے کی بھرپور کوشش کرتا ہے۔ اللہ اس کو ناکام و نامراد کرے اور ہم سب ایمان سلامت لے کر دنیا سے رخصت ہوں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد۔ دانتوں کی صفائی ہمیں منہ کی بدبو اور بیماریوں سے محفوظ رکھتی ہے۔ کپڑوں کی صفائی ہمیں برے تاثر سے محفوظ رکھتی ہے۔ بستر کی صفائی ہمیں الرجی اور جلدی مسائل سے محفوظ رکھتی ہے۔ پھلوں کی صفائی ہمیں جراثیم سے محفوظ رکھتی ہے۔ جبکہ مال کی صفائی اس کو کم ہونے سے محفوظ رکھتی ہے۔ مال کی صفائی وہ کیسے؟ کیا نوٹوں کو دھوئیں گے؟ مال کی صفائی زکوٰۃ میں ہے۔ زکوٰۃ مال کو چوری ہونے، چھن جانے، جل جانے، ہر نقصان سے محفوظ رکھتی ہے، بلکہ اس سے مال کم نہیں مزید بڑھتا ہے۔ اور صرف یہی نہیں، اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک ارشاد فرمایا، اپنے بیماروں کا علاج صدقے سے کرو۔ سبحان اللہ، آپ بھی اللہ پاک کے دیے ہوئے مال میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کیجیے اور نیکی کے کاموں میں دعوت اسلامی کا ساتھ دیجیے۔ دادا ابو، یہ میری طرف سے میری دعوت اسلامی کے لیے۔ حمزہ بیٹا، آپ نہیں دے سکتے، ابھی آپ بچے ہیں۔ پیارے امیر اہل سنت، ہم چھوٹے بچے اپنی دعوت اسلامی کی کس طرح خدمت کر سکتے ہیں؟ ماشاءاللہ، بڑا دلچسپ۔ یہ بھی اے آئی جنریٹ، لکھا ہوا نہیں نظر آیا، کوئی لکھنے کی ترکیب بنا لیجیے اس کی انشاءاللہ۔ یہ اپنے زکوٰۃ یا خیرات، یہاں زکوٰۃ مراد نہیں ہے، ڈونیشن، جیسے کہ ایوری ڈونیشن، تو اس میں نابالغ بچہ تو دے نہیں سکتا اپنے پلے سے، اپنی خوشی سے بھی اپنا ذاتی مال نہیں دے سکتا رائے خدا میں، نہ کسی کو گفٹ کر سکتا ہے، راضی خوشی بھی گفٹ نہیں کر سکتا، نابالغ لے سکتا ہے، دے نہیں سکتا، فائدے میں نہیں ہوں۔ لیکن اس ثواب سے بھی تو محروم ہے نا، دینے والے ثواب سے۔ تو اور مطلب یہ کہ ابھی پڑھیں، حفظ کریں، اور تھوڑا سمجھدار ہو جائیں بچے، تو جب اہل ہو جائیں تو درس نظامی کریں، دعوت اسلامی کے جو بھی اپنے ادارے ہیں، مدارس المدینہ، جامعات المدینہ وغیرہ، ان کی رونق بنے، اور ساتھ میں جب سمجھدار ہو جائیں دعوت اسلامی کا کام بھی کریں۔ جیسے بعض بچے سمجھدار ہوتے ہیں تو اردو پڑھ سکتے ہیں اچھی طرح، تو گھر میں درس دیں، پڑھ کے سنائیں، فیضان سنت وغیرہ۔ اپنے اگر آپ کی عمر 10 یا 12 سال ہو گئی اور آپ کے ابو یا سگے بھائی، کزن نہیں، منہ بولے نہیں، سگے بھائی کے ساتھ قافلے میں سفر بھی کر سکتے ہیں، ایسا بچہ جو سمجھدار ہے، اب عمر کا بھول گیا میں کتنی ہم نے طے کی تھی، یہ درست فرمایا، 10-12 ہی ہے، اسی طرح 10-12 ہی ہے کہ اتنی عمر کا بچہ سگے باپ، منہ بولا بیٹا اور یہ نہیں، سگا باپ یا سگا بھائی قافلے میں جائے تو ان کو لے جا سکتا ہے، ان بچوں کو۔ اس کے علاوہ چھوٹے بچوں کو اجازت ہم نہیں دیتے، ان کو سنبھالے گا کون؟ سگا باپ ہوگا سنبھالے گا، سگا بھائی ہوگا سنبھالے گا، اور کوئی مطلب کوئی نقصان دہ امر پیش آنے کا چانس کم ہو جائے گا نا، بہت کم ہو جائے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ یہ جو قرآن پاک میں بتایا گیا کہ درمیان والی نماز، یہ کون سی نماز ہے؟ نماز عصر، صلاۃ الوسطیٰ، نماز عصر، فجر، ظہر اور مغرب و عشاء، یہ دو ہو گئی، اور بیچ میں یہ نماز عصر کی آئی، تو
सलातुल वुस्ता माने बीच की नमाज। वल्लाहु ताला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। मेरा सवाल है प्यारे अमीर अहले सुन्नत से कि मैं अक्सर कभी नमाज में जाता हूँ या दूसरी या तीसरी सफ़ मुझे मिलती है तो मैं देखता हूँ कि 4 आदमी उस तरफ खड़े होते हैं, 3 आदमी इस तरफ खड़े होते हैं, कुछ बीच में बच्चे खड़े होते हैं। तो मैं कंफ्यूज होता हूँ कि मैं क्या करूँ, इनके साथ टच हो जाऊँ या वहाँ टच हो जाऊँ या अकेले सेंटर में खड़ा हो जाऊँ। तो आप मुझे रहनुमाई कर दीजिए और आप पर बहुत बहुत रहमतें हों। आमीन। और बापा जान से कहकर मेरी बच्ची के लिए स्पेशल दुआ करवा दी। दुआ कहिए बच्ची के लिए। अल्लाह करीम आपकी बच्ची के हक में आप जो चाहते हैं वो आपके हक में बेहतर हो तो हो जाए। ये सफ़ों का ऐसा है कि जैसे कि सफ़ बनी तो ये जहन में रखें कि सबसे पहले इमाम पर रहमत नाजिल होती है, फिर इमाम के जो बिल्कुल पीछे होता है उस पर रहमत उतरती है, फिर इमाम के सीधे हाथ की तरफ जो होता है उस पर रहमत उतरती है। तो यहाँ तक कि बराबर वाले पर, फिर उस सीधे हाथ के बराबर वाले पर, यूँ। अच्छा, और इसके बाद जब ये पूरा हो जाता है तो अब उल्टे हाथ पर जो है, इमाम के उल्टे हाथ पर जो पढ़ रहा है, ये बीच वाले के उल्टे हाथ पर, उस पर रहमत उतरती है बतदरी, इस तरह पहला दूसरा तीसरा आखिर तक। फिर इसके पीछे वाले पर जो आइन पीछे है, तो इस तरह ये अला हाज़ल क़ियास यहाँ। अच्छा, अब लोग थोड़े हैं तो इस सूरत में सफ़ को बैलेंस करना होगा। ये नहीं कि अब ये सीधी तरफ रहमत का सुना तो अब सीधी तरफ का तो भर गया पूरा और उल्टी तरफ एक भी नहीं है, तो ये भी नहीं करना है। दोनों तरफ बैलेंस हो। मिसाल के तौर पर कुल 7 इस्लामी भाई हैं, सफ़ बनाते हैं, इमाम आगे है, तो एक तो बीचों बीच इमाम के आइन पीछे है, दोनों तरफ 3-3 हो जाए। ये नहीं कि एक तरफ 4 हैं एक तरफ 2 हैं, ये ना हो। ये मिसाल देकर आपको समझाया मैंने। तो इस तरह करें। रहे बच्चे, तो बच्चा अगर सफ़ें तरतीब पा रही थी, उस वक्त एक बच्चा था, मगर वो ऐसा बच्चा हो समझदार के जो नमाज जिसको आती हो, तो वो कहीं भी सफ़ में खड़ा हो सकता है। पहली सफ़ में बिल्कुल इमाम के आइन पीछे भी खड़ा हो सकता है। लोग नहीं खड़े होने देंगे, ये अलग बात है, लेकिन ये खड़ा हो सकता है। अच्छा, एक से ज़्यादा हों इसी तरह के बच्चे तो वो उनकी सफ़ पीछे बनेगी। अब वो छोटे बच्चे जो नमाज को समझते नहीं है ना, वो सही खड़े भी नहीं हो पाते, तो ऐसे बच्चों को मस्जिद में लाना जो है ना, इसका बड़ा मसला है कि ना समझ बच्चे इनको मस्जिद में नमाजों में लाकर खड़ा कर देते हैं, पहली सफ़ में खड़ा कर देते हैं। कोई हिम्मत नहीं करता बोलने की, बाप बाजों का रोबदार होता है। ये इसका तो कोई हल समझ में आ नहीं रहा। तो ये कि छोटे बच्चे मस्जिद में वो लाएं कि जो समझदार हों, शरारती भी ना हों और नमाज को भी समझते हों। वरना क्या वो हल्ला गुल्ला करते हैं, कबड्डी खेलते हैं, एक दूसरे के पीछे भागते हैं, बातें करते हैं, तो यूँ धक्का मारते हैं, कोई यूँ धक्का मारता है, लाइन को गिरा देते हैं या गिरा देते होंगे। पहले तो हमने देखा था, मैं भी छोटा था तो मुझे कभी कभी बताता हूँ मैं कि मैं उस दौर से नमाज पढ़ता हूँ कि जब हम लोग छोटे होते थे पता नहीं होता था, तो वो सफ़ बनती थी तो कोई शरारती होता धक्का मारता, जितने बच्चे थे वो नीचे या कुछ ना कुछ नीचे गिरते थे। तो मुझे गिरने की शहादत तो हासिल हुई है, इस तरह धक्का मारने की शहादत याद नहीं है। मैं धक्के मारता था लेकिन धक्के खाता था। बहरहाल वो ये होता है बच्चों में। तो ऐसे बच्चे फिर मस्जिद में इनका काम नहीं है, ये सीखेगा। घर में सिखाओ ना, घर में ये जो गंदा टीवी रखा जिसमें नाच गाने आ रहे हैं तो इसको हटाओ ना यार, अगर सिखाना है तो। मदनी चैनल लगाओ तो ये सिखाएगा आपको, आपके बच्चों को। खाली मस्जिद में तरावी के टाइम पे या जुम्मे की नमाज में या ईद की नमाज में ही सिखाना है, इसको भेजते हैं घर में कि ना नमाज पढ़े ना किसी को पढ़ने दे,
ऐसे ऐसे हरकतें करते होते हैं बच्चे। ये बहुत सौ का तजुर्बा होगा मस्जिद में जो ये हिसाब किताब कर रहे होते हैं बच्चे, ये सीख रहे हैं, सिखा रहे हैं या क्या कर रही है। तो ऐसे बच्चों को मेहरबानी करके बुरा ना माने। मस्जिद ये तालीम गाह नहीं है, आपकी स्कूल नहीं है। ये माँ की गोद जो है ना, ऐसे बच्चों की स्कूल है। माँ सिखाए इसको, बाप घर में जो सिखाए, या फिर जो पढ़ने के लिए मदरसे मकतब में भेजते हैं तो वो सिखाए। अल्लाह की इबादत मस्जिद में की जाती है, सिखाया भी जाता है इसमें। जहाँ आप भी सीख रहे हैं, हम सिखा रहे हैं। तो ऐसा बच्चा जो इसको समझ ही नहीं पड़ती, एक पंजाब से उठा लाते हैं, सिंध से उठा लाते हैं, इतने बच्चों को देखा है मैंने। फिर वो हाथ में उठाते हैं इसको, वो मुझे इशारे कर रहे होते हैं, खुसूसी मदनी मुज़ाकरे की बातें कर रहा हूँ, मुलाकात। अरे यार, मतलब आप नहीं, आप ना बेचारा खुद सीखेगा ना आपको सिखाने देगा। वो बच्चे को ये उठा के ले आते हैं बाहर शहरों से। अब हो सकता है इनकी अम्मी से डर लगता होगा, वो लड़ाई करती होगी, ले आओ इसको, लब्बाइक, ये उठा के ले आते हूँ। ऐन मुमकिन है, ये ना सीखता है ना सीखने देता है किसी को। अभी आप बैठे सुनने के लिए मदनी मुज़ाकरा, कोई अच्छा सवाल आ गया जिसमें आपको ज़रूरत थी तो जवाब की, अब भूख लगी है, अब इस पर तो कोई कानून नहीं है ना बच्चे पर, तो हिला के बोलेगा अब्बू पिशी आई है, अब्बू मम्मा के पास जाना है। आप कैसे संभालोगे इसको यार? ये सारे धंधे करते होंगे ना समझ बच्चे, इनको समझ तो आती नहीं है जो कह रहे हैं। फिर ये बोर भी होगा, जब इसको समझ ही नहीं आएगी तो ये कितनी देर बैठेगा, टिकेगा कैसे ये? तो खिलौने होंगे तो हो सकता है कुछ देर टिक जाए, वो खिलौने तो होते नहीं है। तो इसलिए छोटे बच्चे अणसमझ ना समझ को में क्लिप भेजे हैं, कई बार किया तो हो सकता है कम पड़े हों, लेकिन उठा लाते हैं। अब लाने वाला ना समझे या बच्चा ना समझे, फैसला आप पे छोड़ा। हुजूर इमाम साहब मस्जिद में बाकायदा जिस तरह फरमा रहे हैं ना, इस तरह भी ये ऐलानात करते भी हैं, मगर उसको कहना कि उधर मैं आप ही को कह रहा हूँ, आप प्लीज़ अपने बच्चे को पीछे भेज दें, यानी इससे ज़्यादा बच्चे होते हैं, मगर वो नमाजी को बोल ना सके इमाम साहब की भी मुश्किल है। और वो सुन भी रहे होते हैं कि इमाम साहब, जैसे अपने नहीं सफ़ों में कह रहे होते हैं कि पीछे से आप आगे आ जाएं तो उन्हें हिल ही नहीं रहे होते, वो समझते हैं हमको कहा ही नहीं जा रहा। तो ये मुक्तदी के साथ नमाजी के साथ उसका बेटा खड़ा है, उधर उसके साथ का बेटा खड़ा, उसका बेटा खड़ा है, इमाम साहब बाकायदा समझा रहे हैं। समझ सब पड़ती है, हाँ, मगर ये नहीं करते, समझ करना समझ बनते, माननी नहीं है, समझना पड़े यार के मेरे साथ बच्चा है तो ये मगर नहीं माननी नहीं है। ये इमाम साहब को भी तजर्बा होगा, हमारे मुफ्ती साहब को भी नहीं मानते ये। इनकी मस्जिद अलग इतनी बड़ी साइज है भी नहीं, हाँ, मगर फिर भी नजर आ जाता, फिर भी आबाद मस्जिद होगी इनकी। जी हाँ, बिल्कुल। अल्लाह का इस तरह का है, वरना थोड़े थोड़े नमाजी होते हैं मस्जिदों में, वहाँ भी नहीं मानते होंगे सफ़े, मतलब बहुत मुश्किल है बच्चे दाखिल हुआ। इसका हल जो इन्होंने फरमाया है कि मैं क्या करूं, क्या अकेला खड़ा हो जाऊं, ये कोई हुस्सास तबीयत है इनकी। असल में इनका जो सवाल का बुनियाद थी वो ये थी कि होता हमारे यहाँ पर यूँ है, जैसे इमाम साहब भी ऐलान कर रहे होते हैं ना कि उल्टी तरफ जगह खाली है, इधर आ जाएं, इधर आ जाएं। लोग आमतौर पे जो ना आते हैं तो कोशिश लोगों की होती है, यहाँ फ़िज़ान मदीना के अलावा की बात कर रहा हूँ, कि दरवाज़े के पास जो बाहर निकलने का रास्ता होगा ना उसके करीब, ताकि इमाम साहब सलाम फेरें और ये फौरी मस्जिद से बाहर निकल सकें। तो ये इस तरह एक सोच देखिए लोगों की, तो सफ़ों के कोने किनारे पे खड़े हो जाएंगे। अब चूँकि सुन्नत तरीक़ेकार ज़रूरी ये है कि दरमियान में से सफ़ शुरू की जाए। अब 3 वहाँ खड़े हो गए, 3 उधर खड़े हो गए, एक इधर खड़ा हुआ है, तो अब ये पूछ रहे हैं कि मैं खड़ा कहाँ पर हूँ, वहाँ खड़ा हूँ, यहाँ खड़ा हूँ या यहाँ खड़ा हूँ? यूँ तो पहली सफ़ में जितने भी खड़े हों, 1 खड़ा हो, 3 खड़े हों, 4 खड़े हों, आप उसमें आकर खड़े हो जाएं। दाएं बाएं वालों को ताउन ना करें, आप वो गलत खड़े हुए। ये क्या किया जाए, मस्जिद में मोमिन की मिसाल ऐसी दी गई है। इमाम अबू इद्रीस खौलानी रहमतुल्लाह अलैह ताबी बुजुर्ग का कौल है कि मस्जिद में मोमिन की मिसाल, मुसलमान की मिसाल ऐसी है जैसे दरिया में मछली, और मुनाफिक की मिसाल ऐसी है जैसे पिंजरे में जंगली परिंदा, वैश्य परिंदा जो फड़फड़ाता रहेगा, बेकरार रहेगा। वो बिल्कुल दरवाजे पे नमाज पढ़ता है, इसकी मेहरबानी, सलाम फिर और बाहर, दिल नहीं लगता,
दूसरा फातिहा जब पढ़ा जाता है, दुआ सानी जिसको बोलते हैं, कितने लोग रुकते हैं, और बाहर गप्पे मारते हुए घंटा निकल जाएगा। दुआ का इंतज़ार नहीं होता कि किसकी आमीन पर, फिर इमाम की दुआ माशाअल्लाह, फिर मुक्तदियों की आमीन, बड़े बूढ़ों की आमीन, किसकी आमीन पर अपना काम हो जाए कुछ परवाह नहीं है। ये बाहर जाकर गप्पे मारने इनको। और फिर ये दोस्तियों के भी तरीके बड़ी अजीब है। एक तो होता है अल्लाह के लिए दोस्ती, अल्लाह के लिए दोस्त जो होगा ना, तो वो आपको नेकी की तरफ राग़िब करेगा, इबादत की तरफ लाएगा, आखिरत की तरफ लाएगा। और दुनियावी दोस्त होते हैं, तो वो अगर निकल गया तो और जान फड़कती है निकलो निकलो, तो वो जाकर वो समझे जूं तू अपनी नमाज पूरी करी और दोस्त के पास पहुंच गया। अब दोनों खड़े हैं, बातें कर रहे हैं, लोग नमाजी बाहर निकल आए, लेकिन दुआ में नहीं रुकना इसने। हालांकि दुआ खुद ही इबादत है, और दुआ मुखुल इबादा, हदीस पाक में कि दुआ इबादत का मग़ज़ है। अल्लाह पाक बस हम सबको नेक तौफीक दे। जी मुफ्ती साहब फरमाइए। जी, पहली सफ़ हो गई, दूसरी सफ़ हो गई मिसाल के तौर पर, तीसरी सफ़ में कुछ अफराद यहाँ हैं, कुछ अफराद यहाँ हैं, तो इसको क्या करना चाहिए? जो नया है बीच में खड़ा हो, पहली सफ़, जो अगली सफ़ जो भी है वो हो गई, उसमें गैप है, अगर नहीं वो फुल हो गई, पहली फुल हो गई, दूसरी भी फुल हो गई मिसाल के तौर पर। तीसरी सफ़ में चंद लोग मिसाल के तौर पर उस कोने में खड़े हो गए और ये इस कोने में खड़े हो गए, तो सुन्नत तो यही है ना कि ये बीच में आके खड़ा हो। तो ये बीच में आके शुरू कर दे, जी हाँ, चाहे गैप हैं जी, उन पर लाजिम है कि वो सरक कर, अब इतनी समझ पड़ती होती तो वहाँ कोने में क्यों खड़े होते है। मतलब इल्म की बहुत ज़रूरत है, इनको ज़्यादा समझाओ तो यार मौलाना बोलते रहते यार, तो इतने साल से हम तो बुढ़े हो गए नमाज पढ़ते पढ़ते। सफ़े दुरुस्त रखने की बहुत ताकीद है और वाजिब है सफ़ दुरुस्त करना, नहीं करेगा गुनाहगार होगा। नमाज पढ़ते पढ़ते भी अगर कोई गैप आ गया तो वो सीधी तरफ की तरफ सरके, इधर वाला जैसे जो लेफ्ट साइड है वो सीधी तरफ सरके, और राइट साइड है तो वो अपने उल्टे हाथ की तरफ सरके। यानी बीच वाला जो है ना, ये आपका मतलब इस वक्त समझोगे सेंटर है, आपका सेंटर की तरफ आए, इसके मरकज की तरफ। तो ये नहीं करते, खलापुर भी नहीं करते, खला हो गया तो खला ही है, भले उसमें शैतान आके खड़ा हो जाए। नमाज नहीं पढ़ता शैतान, लेकिन घुस जाता है ना। हदीस से पाक कि मैं देखता हूँ कि भेड़ के बच्चे की शक्ल में शैतान सब में घुस जाता है जहाँ जगह होती है। खला मैंने गैप होते हैं सफ़ों में, बहुत लोग, लेकिन हमारे यहाँ तो बोलते रहते हैं इसलिए शायद कम होते होंगे गैप, लेकिन दीगर मसाजिद में ज़्यादा गैप मिलेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। दावत इस्लामी की बेपनाह दीनी खिदमत और मुख्तलिफ शोबाजात जिसमें मदनी चैनल दुनिया भर में नेकी की दावत को आम कर रहा है। मदनी चैनल को बड़ी रेगुलरली देखता हूँ, और इसमें ना मैं सब देखता हूँ बल्कि पूरी फैमिली देखती है, और माशाल्लाह उसमें कुरान और हदीस की बड़ी अच्छी बातें होती हैं। 10 रमज़ान 2008 में जो मदनी चैनल शुरू हुआ था, उसको 18वीं सालगिरह की पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। जहाँ तक मदनी चैनल का ताल्लुक है, ये 18 साल इसको हुए हैं। हमारी ख्वाहिश है और दुआ भी है कि अल्लाह ताला इस चैनल को कायम और दायम रखे। इस चैनल की मदद से हमें बहुत सी ऐसी इस्लामी बातें मालूम होती हैं, हमारे बच्चों को मालूम होती हैं, जो आज तक हमें मालूम ही नहीं हो पाई, और दीन के करीब लाने में दावत इस्लामी की मदनी चैनल है बहुत अहम किरदार अदा कर रहा है। मदनी चैनल मीडिया की दुनिया में एक ऐसा इनकलाब है जिसने इस्लामी अकायद की तरवीज, सुन्नतों का फ़रोग़ और इस्लाह उम्मत का जिस अंदाज में फरीज़ा सरअंजाम दिया है, ये अपनी मिसाल आप है। इन 18 सालों में मदनी चैनल ने जो दीन इस्लाम की खिदमत की है, जो अल्लाह और उसके नबी का दुनिया तक पैगाम पहुंचाया, उसे ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में सराहा गया है। दावत इस्लामी का मदनी चैनल
جو کہ اپنی نشریات کے کامیاب 18 سال مکمل کر چکا ہے. میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو مزید کامیاب کرے. میں بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں مدنی چینل کو، جس کے 18 سال پورے ہو گئے ہیں، اور میری دعا ہے کہ یہ 18 نہیں 1800 سال ہو اس چینل کو، کیونکہ یہ ہماری بہت رہنمائی کرتا ہے. مدنی چینل جو کہ 10 رمضان کو 18 سال ہونے والے ہیں اور 18ویں سالگرہ اس کی منائی جا رہی ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ بہت کامیابی سے چل رہے ہیں یہ، اور اس سے جو ہم لوگ بوڑھے جوان بچے خواتین سب اس سے بہترین تربیت حاصل کر رہے ہیں. مولانا الیاس صاحب جو ہے ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ 18 سال جو انہوں نے اس حوالے سے پوری دنیا میں اس کو اپنے چینل کو اجاگر کیا، آج بھی ان کو بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. مدنی چینل ایک ایسا واحد پلیٹ فارم ہے جو بچوں اور فیملی کے لیے ایک قرآن و حدیث کی صورت میں ایک پیغام بھیجنے تک ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے اور رہنمائی کا ذریعہ ہے. میں دعوت اسلامی کے زیر سایہ چلنے والے مدنی چینل کے 18 سال مکمل ہونے پر اس چینل کی انتظامیہ، اس میں کام کرنے والے ورکروں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور اس کو ماشاءاللہ 18 سال مکمل ہو گئے ہیں، تو جس پر مدنی چینل کی تمام انتظامیہ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. ماشاءاللہ، بہت بہت شکریہ. بڑے پیارے پیارے تاثرات آپ نے مدنی چینل کے لیے عطا فرمائے. خود بھی مدنی چینل کا حصہ بنیے، دعوت اسلامی کا حصہ بنیے، اس کے ساتھ مل کر اپنی آخرت کی بہتریاں اکٹھی کیجیے. بہت بہت شکریہ. جزاکم اللہ خیرہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. میرا نام محمد وسیم ہے، میرا تعلق گلگت بلتستان سے ہے. امیر اہل سنت سے میرا یہ سوال ہے کہ کیا قیامت کے دن جانوروں اور پرندوں کا بھی حساب کیا جائے گا؟ جواب ارشاد فرمائیں. وہ ان معنوں کا حساب ہوگا ان کا کہ جس نے کسی دوسرے جانور پر ظلم کیا ہوگا، ہے نا، تو ان کو مطلب لایا جائے گا اور ان کا بدلہ لیا جائے گا ان سے، یہاں تک کہ چونٹی کا بدلہ چونٹی سے لیا جائے گا. سر میں سینگ نہیں تھے ایسی بکری کا بدلہ سینگ والی کے ذریعے لیا جائے گا. جیسے کہ اس نے ماری ٹکر ایک بکری نے ظلمن کسی دوسری بکری کو، یہ مارتے ہیں دوسرے زخمی کر دیتے ہیں، ظلمن جو کرے تو اس پھر دوسری بکری تگڑی ہو کر اس کو سینگ والی مثال دی حدیث پاک میں، تو وہ آ کر اس کو بدلہ لے گی. پھر یہ سب مٹی کر دیے جائیں گے. تو جیسے ان کو دیکھ کر وہ کافر کہیں گے، یقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، کفار کہیں گے کہ یا لیتنی کنت ترابا، کاش مجھے بھی مٹی کر دیا جاتا. لیکن انسان مٹی نہیں ہوگا، جو غیر مسلم ہے ان کو پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے عذاب ہوگا. تو یہ جانوروں کا یوں ہے، مطلب کہ دوسرے کا حق جو نہیں بڑا اہم رکھتا ہے، اہمیت رکھتا ہے. بچے پر جیسے گناہ نہیں ہے، یہ بچہ بھی بندے کا حق تلف کرے گا، اس کی پیشی ہے. جیسے کہ کسی سے چھین کر بچے نے کھا لیا، اس کا بدلہ لیا جائے گا اس سے. یہاں تک کہ چھوٹا سا دودھ پیتا بچہ ہے، کروٹ لی اس نے، تو کسی کا گلدستہ رکھا ہوا ہو، وہ گر گیا ٹوٹ گیا، تو اس بچے کے پیسوں سے اس کا تاوان ادا کیا جائے گا. اس بچے کے پیسے جو ہیں، یا اس کا باپ اپنی طرف سے بھی دے سکتا ہے، تو یوں بچے کے پیسے ہیں تو اس میں سے بھی یہ جو بھی اس کا نقصان ہوا وہ پیمنٹ کرنا ہوگا، یا ایسے ہی گلدستہ پیش کرنا ہوگا. یہ بہار شریعت میں یہ مثال دی ہے. تو چھوٹا بچہ بھی مطلب گناہ کرے گا تو یوں مطلب یعنی کہ بندے کی یعنی کسی کی حق تلفی کرے گا تو اس کا بدلہ لیا جائے گا. اور فتح و رضویہ شریف میں پڑھا تھا کہ بچوں کے بعض گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو مطلب ان کا دنیا میں بدلہ ملتا ہے. جس سے کبھی سر پھوٹ گیا تو کبھی ٹانگ ٹوٹ گئی، تو یہ بھی ہو سکتا ہے مطلب. لیکن ہم کنفرم نہیں کریں گے کہ اس نے کسی پر ظلم کیا تھا یا کوئی گناہ ایسا کیا تھا جس کی وجہ سے اس کو یہ تکلیف آئی ہے. یہ کنفرم نہیں کر سکتے، اس طرح کا ہے اسے اللہ اعلم. تو بچے کی بھی ابھی سے تربیت کرنی ہے، کسی کا مال نہ کھائیں، کسی سے چھینیں نہیں، جھوٹ نہ بولیں، گالی نہ نکالیں،
بعض بچے بڑے خوراٹ ہوتے ہیں، وہ مطلب یہ نہیں کہ بچوں کو نوچ رہے ہوتے ہیں. بچوں کی جیل بھی ہوتی ہے. یہ ہمارا کراچی میں لانڈھی میں مشہور ہے بچوں کی لانڈھی جیل. اب کتنی عمر کے بچوں کو رکھتے ہیں یہ مجھے ڈیٹیل نہیں پتا، لیکن جیل ہے بچوں کی. جیل بھی ہوتی ہے کہ بعض بچے بڑوں سے زیادہ خطرناک ہوتے ہیں، اس سے مارا ماری کر رہے ہوتے ہیں. ایک بزرگ کا واقعہ کچھ اس طرح کا ہے کہ ایک بچے جو تھے کچھ پانی میں کھیل رہے تھے، پانی کھڑا ہوا کچھ، تو ایک بچہ نابینا تھا، بس وہ حسرت سے کہ کھیل نہیں پا رہا تھا. تو اس کو مطلب اس بزرگ کو ترس آیا، وہ تھے مستجاب الدعوات، انہوں نے دعا کی تو بچے کی آنکھیں کھل گئیں. یہ اب نابینا نہیں رہا، اب ہٹ جاؤ. اب جو اٹھا کے اس نے بچوں کو مارنا اور پچھاڑنا شروع کیا نا، پانی میں ڈبکیاں دینا، تو غالباً یہ کہ ان کو آواز آئی کہ ہم نے اسی لیے اس کو نابینا رکھا تھا کہ یہ خطرناک ہے. تو پھر یہ کہ وہ واپس نابینا ہو گیا. تو یہ اللہ پاک کی کیا مصلحت ہے، کیا حکمت ہے. واقعی بعض نابینا بینا سے زیادہ خطرناک ہوتے ہیں، سب پاورفل ہوتے ہیں، اتنے پاورفل ہوتے ہیں کہ مطلب سمجھدار بھی بہت ہوتے ہیں. عام طور پہ نابینا کو حافظ صاحب کہتے ہیں، حافظ جی کہتے ہیں، بھلے حفظ نہ کیا ہو، لیکن یوں جیسے اس کو حافظ جی بولتے ہیں کہ ان کا حافظہ بہت تیز ہوتا ہے. نابینا ہوگا کہ بدنگاہی وہ نہیں کر پاتا، کئی گناہ جو آنکھ والا کرتا ہے یہ نہیں کر رہا ہوتا، کرنے پر قدرت نہیں ہوتی اس کو. تو یوں مطلب یہ نہ ٹی وی دیکھ سکے گا، گناہوں پر مناظر، بے پردہ عورتیں، یہ کیسے دیکھے گا. تو یوں مطلب یہ جو چیزیں حافظے کو تباہ کرتی ہیں اس طرح کی چیزوں سے بھی یہ بچ رہا ہوتا ہے. حافظہ اس کا قوی ہوتا ہے. اور نابینا حافظ بھی بہت ملیں گے آپ کو. تو اللہ پاک جس حال میں رکھے بندے کو، بس وہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ میں اپنے رب سے راضی ہوں، جس حال میں اس نے رکھا ہے اس کی مرضی. تو کیا حکمت ہے، کیا مصلحت ہے، ہم نہیں جانتے. بچہ نابینا پیدا ہوا، ماں باپ رو رو کے مطلب یہ نہیں کہ ادب ہوئے ہوتے ہوں گے بیچارے، ہاؤ اس کو ہم کیسے سنبھالیں گے. اب یہ ہو سکتا ہے کہ یہ اگر بینا ہوتا تو کیا کر ڈالتا. اچھا اسی طرح مطلب یہ کہ ہو سکتا ہے کہ نابینا کی برکت سے آپ کا گھر ہرا بھرا رہے اور روزی ملتی رہے. تو کچھ پتہ نہیں اللہ کی حکمت. تو اس کی مصلحت کو چیلنج نہ کیا جائے اور گلا شکوہ نہ کیا جائے. حضرت خضر علیہ السلام والا بھی تو واقعہ ہے کہ بچے کو قتل کر دیا، مار دیا بچے کو. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے رہا نہیں گیا، ساتھ تھے نا، وہ لمبا واقعہ ہے. تو پھر وہی بچے کو اس لیے مارا تھا. فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ فَخَشِينَا أَن يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا. ماں باپ مومن تھے، مسلمان تھے، اور یہ کافر تھا، تو یہ آگے چل کے ان کو کفر اور سرکشی کے اوپر ابھارتا ماں باپ کو. اس لیے اللہ پاک نے اچھا نہیں، اس کے لیے یہ تھا کہ اگر یہ بچ گیا، بڑا ہوا تو یہ ایمان نہیں لائے گا، ماں باپ کو بھی کفر پر لے آئے گا. تو اس لیے اس کو پہلے سے ہی. تو یہ خضر علیہ السلام نبی تھے. ہم کسی کو شک کی وجہ سے نہیں بچے کو گلا گھونٹ دیں، ہم نہیں کر سکتے. شک ہو یا یقین کی تو صورت ہی نہیں ہے کہ بچہ آگے بڑھے گا تو بنے گا کیا، کچھ پتہ نہیں ہے. بالفرض کسی کو کوئی ایسا ہو گیا تو بھی بچے کو مارنا ہمارے لیے جائز نہیں ہے، نہ بچے کو نہ بڑے کو. ہم قانون ہاتھ میں نہیں لے سکتے، ہم قتل نہیں کر سکتے. ہم دعائے خیر کر سکتے ہیں کہ اس کی مطلب جو بھی تقدیر ہے اللہ بدلنے پر قادر ہے. اب تقدیر کے بھی بہرحال پارٹس ہیں، حصے ہیں، اقسام ہیں، کون سی بدلتی ہے کون سی نہیں بدلتی ہے، پھر ایک ٹاپک ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں عرض یہ ہے، اتنا پوچھنا تھا کہ جس کو اکثر بلڈ کی شکایت رہتی ہو، ہائی یا لو ہو جاتا ہو بلڈ روزہ رکھنے کی وجہ سے، تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے عنایت فرما دیں، جزاک اللہ خیرہ. بلڈ پریشر ہائی یا لو رہتا ہو تو کیا کرنا؟ ہاں روزہ تو وہ رکھیں گے. روزہ رکھنے میں ایسی صورت ہے کہ جیسے کہ اگر روزہ رکھنے سے بیماری بڑھ جاتی ہے یا دیر میں اچھا ہوگا، یہ اپنا تجربہ اس کا، یا کوئی طبیب حاذق ماہر ڈاکٹر اسپیشلسٹ
تو جو مطلب خوف خدا والا ہو، بات بات پہ روزہ چھوڑ دو، نماز بیٹھ کے پڑھو، اللہ اسلام میں کوئی سختی نہیں ہے، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں نا، تو ان کی بات نہ مانی جائے۔ خوف خدا والا ڈاکٹر کوئی کہے نا کہ آپ کی بیماری بڑھ جائے گی، تو اس کی بات مانی جا سکتی۔ تو اب بھی فی الحال روزہ بھلے قضا کر دے، جتنے روزے میں یہ تکلیف ہے تو قضا کر لے، اور بعد میں اس کی قضا کرنی ہوگی، نہ اس کا کوئی فدیہ وغیرہ نہیں ہے، معاف نہیں ہوگا روزہ، رکھنا تو ہوگا۔ جیسے گرمی میں بڑھ جاتا ہے بلڈ پریشر، سردی میں نارمل آتا ہے، یا اتنا ہوتا ہے کہ روزہ برداشت ہو جائے گا تو نقصان نہیں ہوگا، تو سردی میں قضا کر لے۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد۔ مفتی احمد یار خان رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں، رمضان المبارک میں ہر ایک نیکی کا ثواب 70 گنا یا اس سے بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ فرمانے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دعا مخ العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے، دعا از the core of worship۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ عربی، اردو اور انگلش تینوں میں بتایا، ماشاء اللہ۔ یوٹیوب چینل پر اسلامی بہن کا سوال موصول ہوا ہے کہ اگر کوئی عورت روزے کی حالت میں پیاز کاٹے اور پیاز کی تیزی کی وجہ سے پیاز کا ذائقہ حلق میں محسوس ہو تو کیا اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا؟ نہیں ٹوٹے گا۔ یہ شعیب سوال کر رہے ہیں فیس بک پیج پر، یہ کہہ رہے ہیں اگر کوئی شخص ہوائی جہاز میں سفر کر رہا ہو اور زمین پر افطار کا وقت ہو جائے، اعلان بھی ہو جائے، لیکن جہاز کی بلندی کی وجہ سے سورج ابھی نظر آ رہا ہو، تو ایسی صورت میں کیا حکم ہے؟ کیا وہ زمین کے وقت کے مطابق افطار کر لے یا اپنے مقام جہاز کی بلندی کے اعتبار سے سورج غروب ہونے کا انتظار کرے؟ سورج غروب ہونے کا انتظار کرے۔ بعضوں کا سفر اس طرح کے بھی ہوتے ہیں حضور کہ جیسے جیسے آگے جاتا رہے گا تو وہ جو ٹائمنگ کا جو زون ہوتا ہے وہ سورج کے غروب ہونے کا جو، بلکہ سورج اور واضح ہوتا چلا جائے گا۔ تو ایک بار تجربہ ہوا تھا تو جب تک سورج غروب، جی جب تک سورج غروب نہ ہو تو کیا یہ افطار نہ کرے؟ اب سورج چمک رہا تو افطار کیسے کرے گا یار؟ یعنی اس کے حالانکہ جہاں سے یہ چرا تھا وہاں تو سورج غروب ہوئے اس جگہ پر، سورج غروب آدھا گھنٹہ ہو گیا ہے۔ نہیں اچھا، وہاں جب غروب آفتاب ہو گیا تھا تب تو اس کا افطار ہو چکا؟ نہیں، مگر وہ نہیں، ابھی وہ نہیں، وہ جہاز کے بعد پتہ چلا، جہاز میں چلا نا، لیکن جب جہاز میں بیٹھے تھے تو وہاں بھی غروب آفتاب نہیں ہوا تھا۔ اب غروب آفتاب 15-20 منٹ کے بعد ہونے والا تھا، جہاز چل پڑا۔ اب جہاز جس سمت جا رہا ہے نا وہاں سورج غروب ہونے کے بجائے اس کا ٹائم پیچھے کی طرف آ رہا ہے، جس طرف جہاز جا رہا ہے، تو کیا وہ روزے دار سورج غروب ہونے تک کا انتظار کرے گا؟ اس کا روزہ اس کے اندر طویل ہو جائے گا نا۔ جی یہ انتظار کرے گا۔ مغرب کی نماز بھی سورج جب نہیں غروب ہوا تو مغرب کی نماز بھی نہیں پڑھ سکے گا، فرض بھی نہیں ہوئی اس پر، جب سورج ڈوبے گا تب فرض ہوگی۔ فیس بک پیج پر نور ہیں، یہ سوال کر رہے ہیں کہ اگر ناک میں پانی ڈالتے ہوئے اگر پانی کافی مرتبہ دماغ تک پہنچ جائے، کیا روزے کی حالت میں ناک میں پانی ڈالنا ترک کر سکتے ہیں؟ نہیں، ترک نہیں کرنا ہے، احتیاط سے ناک میں پانی ڈالنا ہے کہ وضو میں سنت موقع ہے کہ ناک کی نرم ہڈی تک پانی پہنچائے، ٹھیک ہے نا؟ اور اس میں جس پر غسل فرض ہے اس پر یہ بھی فرض ہے نرم ہڈی تک پانی پہنچائے۔ روزہ یاد ہونے کی صورت میں اگر دماغ میں چڑھ گیا تو روزہ ٹوٹے گا، روزہ یاد نہیں تھا تو روزہ بھی نہیں ٹوٹے گا۔ میرا نام محمد وقار ڈونگا بونگا ضلع بہاولنگا سے بات کر رہا ہوں جی۔ یا سیدی آپ کی بارگاہ میں عرض ہے، جو 11ویں شریف ہے یہ 10 تاریخ کو ہوتی ہے یا 11 تاریخ کو؟ کیونکہ کچھ لوگ 10 تاریخ کو بھی کہتے ہیں کہ 11ویں منانی چاہیے اور کچھ کہتے ہیں 11 تاریخ کو منانی چاہیے، اس میں آپ کیا فرماتے ہیں کہ جس جزاک اللہ خیرہ جی؟ ماشاء اللہ، ماہانہ 11ویں شریف کی بات کر رہے ہیں آپ، تو وہ 10 تاریخ کو جب سورج غروب ہوگا، اسلامی 10 تاریخ سورج غروب ہوگا تو 11ویں شروع ہو جائے گی، تو دوسرے دن بھی 11ویں کا ہے، غروب آفتاب تک 11ویں کا وقت رہے گا،
ماہانہ 11ویں. ویسے جب بھی اس سال اس وقت تو سارا سال کر سکتے ہیں، لیکن جو ماہانہ 11ویں کر سکتا ہے کر رہا ہے تو اس کے لیے یہ اوقات. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. امیر اہل سنت کی خدمت میں عرض ہے، اس وقت سندھ میں مشہور بزرگ حضرت عثمان مروندی المعروف لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے مزار شریف پر حاضری ہے. آپ کی خدمت میں عرض ہے کہ ان کی سیرت کا یا ان کی کوئی کرامت کا واقعہ ارشاد فرما دیجیے. اگر اس مزار شریف پر آپ کی حاضری ہوئی ہے تو اپنی حاضری کا واقعہ ارشاد فرما دیجیے. آپ کی خدمت میں عرض ہے کہ لفظ لام الف لام لال ہے یا لام عین لام لال ہے، درست لفظ کیا ہے ارشاد فرما دیجیے. جزاک اللہ خیرہ. ماشاء اللہ، لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے مزار شریف کی حاضری مبارک ہو. اللہ ان کی برکتیں ہم کو نصیب فرمائے. بہت بڑے بزرگ یہ ہوئے ہیں. ان کا نام حضرت شیخ عثمان مروندی رحمۃ اللہ علیہ. عثمان آپ کا مبارک نام ہے، اور لال شہباز قلندر کہا جاتا ہے ان کو. اب وہ رسالہ ہے، لیکن میرے پاس اس وقت یہ اچانک مطلب ہے نا، یہ بیچاروں نے بہت پہلے ریکارڈ کیا ہوگا، آج قسمت کھلی ہے یہ سوال چلا ہے. ابھی تو یہ کراچی میں ہے نا، یہ کبھی گئے ہوں گے تو نہ، مجھے یاد نہیں، میری حاضری کبھی صحیح یاد نہیں آ رہا. شاید ہوئی تو ہے، اس وقت کچھ خاص یاد نہیں آ رہا. لال ہے یا لال؟ اب یہ لغت میں دونوں تلفظ لکھے ہوئے ہوتے ہیں، یا لال عین والا لال. اسے لال ایک موتی کا نام ہے، قیمتی موتی، ڈائمنڈ نہیں وہ جیم لال. یہ پیارے کو بھی لال بولتے ہیں، اور لام الف لال، لام الف لا والا لال بھی بچے کو بولتے ہیں میرا لال. کہ لال تو شاد النادری کو بولے گا. یہ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے اس لقب کی وجہ، لال شہباز قلندر کیوں بولتے ہیں ان کو، یہ لکھیے کہ چہرے انور پر لال رنگ کے قیمتی پتھر، سرخ ریڈ کلر کے قیمتی جیم یا سٹون، لال کی مانند سرخ کرنیں پھوٹتی محسوس ہوتی تھیں. اسی مناسبت سے آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ لال کے لقب سے مشہور ہوئے، جبکہ شہباز کا لقب بارگاہ امام حسین رضی اللہ عنہ سے عطا ہوا. چنانچہ بیان کیا گیا ہے کہ ایک رات آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد ماجد حضرت سیدنا کبیر الدین علیہ رحمۃ اللہ المبین، امام علی مقام حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی زیارت سے فیضیاب ہوئے، دیدار ہوا. سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا، ہم تمہیں وہ شہباز عطا کرتے ہیں جو ہمیں ہمارے نانا جان رحمت عالمیان صلی اللہ علیہ وسلم سے عطا ہوا ہے. اس بشارت کے بعد حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ کی ولادت ہوئی، اور آپ رحمت اللہ علیہ ولایت کے اعلیٰ مراتب پر فائز ہو گئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. مکتبۃ المدینہ کی جانب سے لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت کے حوالے سے رسالہ فیضان عثمان مروندی لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ، یہ رسالہ شائع ہوا ہے. اس کے 44 صفحات ہیں، 44 صفحات ہے، اور 32 روپیز 32 روپے میں مکتبۃ المدینہ سے قیمتاً حاصل کر سکتے ہیں. یہ SMS کے ذریعے سوال موصول ہوا ہے. محمد قاسم سندھی ہیں، یہ سوال کر رہے ہیں، محمد بہزاد نام رکھنا کیسا ہے اور اس کا کیا معنی ہے؟ بہزاد الاصابہ کے حوالے سے کہ ایک صحابی کا نام، یہ بہزاد
सहाबी का नाम था। अब कितने सहाबा थे ये नहीं इसमें पता मुझे, सहाबी नबी का नाम बेजाद था, नेक ज़ादा, हाँ, नेक बाप का बेटा। बेहजाद का माना है नेक बाप का बेटा, बेहजाद। बेहजाद अपना आलम समझेगा क्या जमाना, है फहम का तकाजा दीवाना बन के जाऊं, या रब सुए मदीना मस्ताना बन के जाऊं, उस शमरे दो जहां का परवाना बन के जाऊं। ये बेजाद लखनवी रहमतुल्लाह अलैह मशहूर शायर हुए हैं, बड़ी नाते इन्होंने बड़े कलाम लिखे हैं। तो इनके कलाम का वो मक्ता वगैरह, इनके नाम की मस्जिद भी है, जामे मस्जिद बेजाद लखनवी। वहाँ माशाल्लाह दावत इस्लामी का काम भी हो रहा है, और शायद जामियतुल मदीना दारुल इफ्ता अब खुला, हाँ माशाल्लाह जामियतुल मदीना, फिर वहाँ दारुल इफ्ता अहले सुन्नत का अभी हाल ही इफ्तिताह हुआ था। हफ्तावार इज्तिमा भी होता है, हफ्तावार इज्तिमा भी माशाल्लाह वहाँ होता है। ये पापोश नगर की तरफ है ना? जी जी। और माशाल्लाह मदरसतुल मदीना हिफ्ज़ व नाज़रा का भी वहाँ पर सिलसिला है, और जामियतुल मदीना भी है, फिर कोर्सेज भी होते हैं, और दारुल इफ्ता अहले सुन्नत मकतबतुल मदीना का भी सिलसिला शुरू हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह, इनका मज़ार शरीफ भी करीब ही होगा। जी जी, साथ ही पापोश नगर, ठीक है ना? तो इनको कितना ही साल सवाब करते होंगे लोग, हाजिरियाँ देते होंगे। मैं ज़ियारत की इनकी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत पहले। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। Ya Sayyidi wa ya Murshidi, mimi nitazungumza katika lugha ya Kiswahili. Alhamdulillah azza wa jalla, jana usiku kuna wanafunzi kutoka Jamiatul Madina ambao wamepata shahada, na vile vile kuna wanafunzi kutoka Madrasatul Madina wengi wamepata shahada. Swali langu ya Murshidi, tufanye nini? Ima hawa wanafunzi wafanye nini ili elimu yao ambayo wamepata katika Jamiatul Madina ibaki na kuendelea pamoja nao, na halikadhalika wanafunzi ambao wamehifadhi katika Madrasatul Madina hawa nao vile vile wafanye nini insha Allah taala ili hifadhi yao ibaki kuwa sawa, na sisi tufanye nini ili tuwe nao pamoja hawa insha Allah taala. Ya Sayyidi ya Murshidi, ये अली उमर राशिद हैं, या क्वाले काउंटी के निगरान हैं। ये स्वाहिली में सवाल इन्होंने किया है, इसका खुलासा ये है कि कल जामियातुल मदीना के तलबा की दस्तार फजीलत और तकसीम असनाद इज्तिमा था। तकसीम असनाद में उन्हें तहफ़ भी दिए गए और इनको सर्टिफिकेट भी दिए गए। अब जामियातुल मदीना वाले तलबा अपना इल्म जो है वो बाकी रखें, उनको याद रहे, ये क्या सूरत हो सकती है? माशाअल्लाह, इल्म तो वो दौलत है जो खर्च करने से बढ़ती है, दुनिया की दौलत खर्च करने से घटती है। तो इसलिए अगर ये जो कुछ सीखा, अगर इनका आगे सिखाने का सिलसिला रहेगा, फिर पर्सनल स्टडी करते रहेंगे, मुताला दीनी किताबों का, जितना मुताला इनका बढ़ेगा इतना इनका इल्म भी बढ़ेगा, और पढ़ाते रहेंगे तो और पक्का होता चला जाएगा। बाकी अगर इधर उधर दीगर कामों में लग गए तो फिर ये हो सकता है कि आहिस्ता आहिस्ता ये जो सीखा था वो रुखसत हो जाए, भूल जाए। ये इम्कान पूरा है। जो भी दस्ते निज़ामी करते हैं वो सब के लिए ये मदनी फूल बहुत अहम, तो बिल्कुल यानी कि ये तजर्बा बहुत सौ ने इसको पता भी होगा, बहुत सौ को कि ये दुनिया के धंधों में उलझ गए, ये भूल गए जो पढ़ा था, या कुछ कुछ याद रहा, कुछ कुछ भूल गए, इस तरह होगा। हाफिज़ कुरान हाफिज़ बन गया, लेकिन अगर ये पढ़ता नहीं है, दौर नहीं करता, तो फिर इसको भी बुला दिया जाता है। तो फिर ये कि उसके नाम के आगे हो सकता है हाफिज़ लिखता हो, ये पढ़ना नहीं आता होगा, तो भूल जाएगा, कुछ पढ़ेगा कुछ भूलेगा, कुछ पढ़ेगा, इस तरह करेगा। जो सूरत भी कोई याद करता है,
अगर उस सूरत को भी बार बार नहीं पढ़ेंगे तो फिर ये आहिस्ता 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 हो सकता है वो भी भुला दी जाए। तो कुरान करीम हो या इल्म दीन हो, जो भी सीखा है उसको मतलब उसका रिपीट होता रहे ना, तो वही है कि पढ़ाएगा तो याद रहेगा। भले अगर मदरसे में पढ़ाने का जामियातुल मदीना में मौका नहीं मिलता, तदरीस में पास नहीं होता, कोई बात नहीं, मैं भाई बहनों को पढ़ाए, इस तरह कुछ भी कर ले कि जिससे ये बाकी रहे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। डॉक्टर अब्दुल हफीज़ अत्तारी अर्ज़ कर रहा हूँ चाइना से। अमीर अहले सुन्नत की बरगाह में सवाल अर्ज़ है, हुज़ूर अगर एक खातून अपने शोहर के साथ रह रही हो और बच्चे भी उनके हों 3-4 और एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हों, लेकिन उस खातून के पास ना सोना हो ना नकदी हो और उसके पास इस तरह का कोई सामान जमा ना हो, तो क्या इस सूरत में वो भी ज़कात लेने की मुस्तहिक है? रहनुमाई फरमा दें, हमारी मदीने पाक की हाज़िरी की दुआ फरमा। अगर फ़कीर है, मिस्कीन है तो ज़कात ले सकती है। अब जैसे मिस्कीन के जिसके पास एक दिन का खाने का है या पहनने का है ना, तो ये मिस्कीन नहीं होता, फ़कीर होता ही है। मिस्कीन हो गया जिसके पास एक दिन का भी खाने का नहीं है, तो खाने का सवाल कर सकता है, और खाना है पहनने का नहीं है तो वो पहनने का सवाल कर सकता है। फ़कीर सवाल नहीं कर सकता, और अगर फ़कीर है और उसको मतलब बग़ैर मांगे किसी ने ज़कात दी है फ़कीर, तो उसकी यानी जो सवाल का मकसद मैं समझाऊँ, और वैसे भी ये होता है कि जैसे बीवी है ना, उसके पास कुछ भी नहीं है, शरई फ़कीर है वो, लेकिन शोहर सब कुछ संभाल रहा है, वेल सेटेड है, सब कुछ, इनका कोई प्रॉब्लम नहीं है। सवाल का हासिल ये बन रहा है कि बीवी के, यानी ये बोला कि ज़िंदगी अच्छी गुजर रही है, बीवी के पास कुछ नहीं है, तो एक तो है ज़कात का लग जाना, दूसरा है ज़कात का मकसद, यानी ज़कात उसको देंगे, शरई फ़कीर है, वो औरत शरई फ़कीर है तो ज़कात तो लग गई उसे, लेकिन जो ज़कात के मकासद दीन या दुनिया की ज़रूरत को पूरा करने के हवाले से, उस पर आप कुछ इरशाद फरमा। अच्छा, हाँ, तो अब तो वो ज़कात ना ले कि जब इसके पास है। अब इन ऐसों को जो औरतों को कोई दे भी ना, तो ये क्या जमा करती हैं, फिर इसका गोल्ड बनाती हैं, फिर मर के मतलब ये एक लड़ा झगड़े के लिए मवाद छोड़ के जाती है, यूँ समझ लो। गोल्ड यानी जो गरीब से गरीब औरतें उमूमन ये मशहूर होती हैं, गरीब है कि घरों में आमतौर पे गोल्ड होता है, सोना। हम कमाती थोड़ी हैं जो ज़कात दें, गोल्ड की ज़कात भी ना देने वालियों की भी तादाद मिलेगी। तो दावत इस्लामी की बरकत है, माहौल है कि ये हम अल्हम्दुलिल्लाह ये सुनते रहते हैं उलमा से कि जो कमाती नहीं है औरत और गोल्ड अगर है इतना जिस पर ज़कात फ़र्ज हो जाती है, जो निसाब और शराइत पूरे होते हैं, तो ज़कात देनी पड़ेगी उसको, चाहे कमाना ना कमाना, इसमें कोई ये नहीं है मतलब शराइत में से ज़कात फ़र्ज होने के। तो इसलिए वो औरत ज़कात ना ले, शरण ले सकती है नहीं। सवाल नहीं किया, किसी ने दी तो वो ले तो ले। तो बहरहाल लेगा वो ज़कात जो है ना, वो ज़कात की तरफ हिर्स ना करे, वो गरीबों को देने दे जिनको ज़रूरत है। दूसरा, देने वाले के बारे में आप इरशाद फरमाएं कि देने वाला जो है उसको जब पता है कि इस औरत के पास कोई इसकी कमी नहीं है, शोहर तमाम अखराजात पूरे कर रहा है, या मिसाल के तौर पर बेटा है, बालिग बेटा है, उसके अखराजात सारे पूरे हो रहे हैं, तो अगर सिर्फ तारीफ़ सादिक आ जाती है कि ये शरई फ़कीर है, तो देने वाले के बारे में आप क्या फरमाएं? ऐसों को ना देख, नान नफ़का तो वैसे भी शोहर पर है, और शोहर तंग में नहीं कर रहा, बराबर अपना वाजिब अदा कर रहा है, खिला रहा है, पिला रहा है, जगह दिए, कपड़े दिए। तो अब ये कि किसी वाकई जो गरीब है, जिसको मतलब तंगदस्ती परेशानी है, जिसको माल की ज़रूरत है, फिर ज़कात उसको देना मुनासिब है, उसका फ़ायदा ज़्यादा होगा ना, इसका उसको दे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। आपका नाम क्या है? दनीस अत्तारी, खड़ी शरीफ कश्मीर से। फौज गोई के बारे में इमरान अत्तारी साहब ने बाकायदा बयान किया था। वाकई ये फौज गोई एक मामूल बन चुका है यहाँ पर, ये आम हो चुकी है। लोग इस चीज़ में ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं, दूसरों की बातों में दिलचस्पी रखना, बुरी बातों में बुरी वीडियो देखना और दिल बहलाना और दिल को मुतमईन करना,
اللہ معاف کرے یہ بہت عام ہو چکا ہے. میں تو یہ کہوں گا کہ اگر ایسے بیان نگران شورا بیان کرتے ہیں، گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ ہماری عوام بدل جائے گی، بہت زیادہ بدل جائے گی. میرا نام عبدالحسیب ہے اور میں ملتان شریف سے حاضر ہوا ہوں. نگران شورا نے ماشاءاللہ بہت اچھے پہلو پر توجہ دلائی اور بڑی وضاحت سے الحمدللہ انہوں نے بیان فرمایا. بیان سننے کے بعد ایسے آتا ہے ذہن میں کہ ہم پہلے کس ماحول میں تھے. میرا الحمدللہ مائنڈ سیٹ بن گیا انشاءاللہ کہ ایسے لوگوں سے بھی بچنا ہے، خود کو بھی بچانا ہے اور انشاءاللہ دوسروں کو بھی بچانا ہے. جو آج کے دور کے اہم ٹاپک ہیں ماشاءاللہ انہی پر وہ روشنی ڈالتے ہیں، انہی کی وضاحت فرماتے ہیں. آپ کا نام کیا ہے اور کہاں سے آئے؟ میرا نام احمد رضا ہے، میں کراچی شاہ فیصل سے آیا ہوں. آپس میں دوست یار سب اکٹھا ہو کے فاحش گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، موبائل میں غلط ویڈیو یا فلمیں ڈرامے یہ سب دیکھ رہے ہوتے ہیں. میرا یہ ذہن بنا ہے کہ ایسے دوستوں سے بھی بچنا ہے. میرا نام غلام مجتبہ، مندرہ سے تشریف لایا ہوں، تحصیل گجرہان. نگران شورا صاحب کا جو بیان ہم نے سنا ہے اس سے ہمیں بہت کچھ حاصل ہوا ہے. ہمیں یہی ذہن میں آ رہا تھا کہ برے دوستوں سے اب پکے ہمیشہ ان کے پاس نہیں جانا، ان سے بچنا ہے. ماشاءاللہ. آخری جو کہا نا برے دوستوں سے بچنا ہے، ووٹ اس کو دیتا ہوں میں کہ بچ کر رہے گا تو ان فحش گوئی بے حیائی کی باتیں اس سے بھی بچ جائے گا انشاءاللہ. اب یہ برے دوستوں سے بھی بچنا ہے اور اس میں برے کلپ بھی دیکھنے سے بچنا ہے، ورنہ یہ دوستوں سے کسی طرح کم نہیں ہے. تو ہر طرح سے مطلب اسی طرح برا لٹریچر بھی نہیں پڑھنا، انشاءاللہ بچت کا سامان زیادہ ہوگا. اللہ پاک فحش گوئی سے بچائے. اس کے منہ سے ایسی بدبو نکلے گی فحش گوئی کی. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کیا ہے جو بے حیائی کی باتیں کرتا ہے جب جہنم میں جائے گا تو اتنی بدبو اس سے نکلے گی منہ سے کہ جہنمی بیزار ہو جائیں گے کہ یہ کون ہے، اتنی بدبو. تو یہ کہ یہ بہت خراب چیز ہے فحش گوئی، فحاشی، اور آج کل یہ واقعی عام ہے. اور یہ گناہ بھرے چینل سکھا رہے ہوتے ہیں، یہ بھی سکھاتے ہیں فحش گوئی کا، یہ ایسا ماحول پیش کرتے ہیں جس سے وہ تحریک ہوتی ہے فحش گوئی کی. اور نے سوشل میڈیا اب اس کا تو کوئی دین دھرم ہے نہیں نا، اس پہ تو ہر طرح کا آدمی بیٹھا ہوا ہے، غیر مسلم بھی ہیں، دہریے بھی ہیں، فحش گو بھی ہیں، سمجھے، چور ڈاکو، ہر طرح کے برے لوگ جو اچھے لوگوں کی باتیں نہ سنتے نہ سننے دیتے ہیں اور ان کی باتوں پر ہی مذاق اڑا کر لوگوں کو اپنی طرف لیتے ہیں اور دور کرتے ہیں دین سے. طرح طرح کے بیٹھے ہوئے اچھے لوگ بھی ہیں، لیکن یہ کہ اچھوں کی تعداد کتنی ہے، اچھوں کو سننے والے کتنے. تو اللہ پاک بس ہمیں اس کی بس سمجھ عطا فرمائے. تو میں تو یہی عرض کرتا رہتا ہوں کہ صرف دعوت اسلامی کے سوشل میڈیا سے آپ مربوط رہیں، اس کے ساتھ رابطے میں رہیں، اور مدنی چینل تو جو دعوت اسلامی کی طرف سے وہ نکلتے ہیں کلپس وہ سنا کریں اور اس کو شیئر کیا کریں. شیئر کرنے کی عادت بھی کم ہے، ایسے کلپ نہیں شیئر ہوتے، گناہ بھرے زیادہ ہوتے ہیں. تو یہ گناہ بھرے کلپ شیئر کرنے والے اللہ ان کو ہدایت دے. آپ بھی تو دوڑ لگائیں نا یار، اپنے کلپ بھیجتے رہیں. کوئی بعید نہیں ہے کہ آپ کے کلپ بھی یہ لوگ سنیں گے جو یہ برے کلپ سنتے ہیں، اور اللہ چاہتا ہے، اللہ چاہے تو چوٹ بھی لگ سکتی ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. سوال ہے کیا میاں بیوی ایک دوسرے کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ نہیں دے سکتے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. مدنی مذاکرے میں ناظرین سے 3 سوالات کیے جاتے ہیں. آج جو نئے سوالات کیے جا رہے ہیں وہ نوٹ کر لیجئے. سوال نمبر 1، قرآن پاک میں الصلاۃ الوسطیٰ یعنی درمیان والی نماز سے مراد کون سی نماز ہے؟ سوال نمبر 2، یہ مثال کس کے لیے بیان کی گئی ہے کہ وہ مسجد میں ایسے ہوتا ہے جیسے پانی میں مچھلی؟ سوال نمبر 3، صفوں میں جہاں خلا گیپ موجود ہوتا ہے وہاں شیطان کس شکل میں گھس جاتا ہے؟ ان 3 سوالات کے جوابات آپ ہمیں واٹس ایپ نمبر 0308262600 اور SMS نمبر 0341125555 پر دے سکتے ہیں. اسلامی بہن اپنا نام اور نمبر نہ لکھیں بلکہ اپنے محرم کا نام اور ان کا نمبر لکھیں. سیدھی SMS کے ذریعے ایک سوال موصول ہوا ہے. حسن رضا مدنی سوال کر رہے ہیں کہ بعض لوگ قرآن پاک کا ترجمہ حفظ کرتے ہیں، ارشاد فرمائیں کیا یہ
درست ہے؟ اگر درست ہے تو اس کی کوئی فضیلت ارشاد فرما دیں. اگر یہ بھول گئے ترجمہ تو کیا ان کے لیے بھی کوئی وعید ہے؟ ترجمہ حفظ کرتے ہیں. جی. ایک لفظ بیچ میں بھولے تو کچھ کا کچھ ہو سکتا ہے. قرآن شریف حفظ کرنا آسان ہے، باقی اور چیزیں حفظ کرنا مشکل ہوتا ہے. اگر یہ بھول گئے ترجمہ ہی پوچھ رہے تو ذرا قرآن کریم بھولنے کا جو حکم ہے عربی میں منزل من اللہ جو ہے اللہ کی طرف سے جو نازل شدہ، تو اس کو تو بھولنے پر تو وعیدیں وغیرہ ہیں، ٹھیک ہے نا. اور اس پر بھول گیا تو وہ صورت نہیں ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. میرا نام عبدالرحیم ہے، میں کراچی بلدیہ ٹاؤن سے رہنے والا ہوں. میرا امیر اہل سنت سے یہ سوال ہے کہ جیسے امام صاحب چوتھی رکعت میں تشہد کر رہے ہیں، ایک اسلامی بھائی ہے، اسلامی بھائی نے تکبیر اولیٰ کری، تکبیر اولیٰ کر کے وہ بیٹھ رہے تھے، امام صاحب نے سلام پھیر دیا، تو آپ یہ جواب عنایت فرما دیں کہ وہ جماعت کے ساتھ شامل ہوئے یا نہیں ہوئے. اگر امام کے سلام پھیرنے سے پہلے وہ بیٹھنے میں کامیاب ہو گئے، بیٹھ گئے، ٹھیک ہے نا، اب امام نے سلام پھیرا تو ان کو جماعت مل گئی. التحیات تو پوری پڑھ لے، اب کھڑے ہو کر بقیہ نمازیں ادا کریں. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. فرمانے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع رب العرش العظیم. جس نے 3 مرتبہ پڑھا تو تو 3 مرتبہ جس نے پڑھا تو اس نے گویا شب قدر حاصل کر لی. آئیے مل کے پڑھتے ہیں. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. اللہم سلمنی من رمضان وسلم رمضان لی وسلمہ منی. ارشاد حضرت سیدنا عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما، جو یہ دعا کسی مجلس سے اٹھتے وقت 3 مرتبہ پڑھے تو اس کی خطائیں مٹا دی جاتی ہیں، اور جو مجلس خیر و مجلس ذکر میں پڑھے تو اس کے لیے خیر یعنی بھلائی پر مول لگا دی جائے گی. آئیے مل کے پڑھتے ہیں. سبحانک اللہم سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك صلوا على الحبيب صلی اللہ علیہ محمد. مدنی مذاکرے میں ناظرین سے جو 3 سوالات کیے جاتے ہیں، کل 28 فروری 2026 کو مدنی مذاکرے میں ناظرین سے جو سوالات کیے گئے، ان سوالات کے جوابات اور وینر کا نام. سوال نمبر 1، تہمت لگانے والے کو جہنم کے ایک ایسے مقام پر رکھا جائے گا جہاں جہنمیوں کا خون اور پیپ جمع ہوگا، اس مقام کا نام بتائیے. جواب ردقۃ الخبال. سوال نمبر 2، تسنیم و کوثر جنت میں کیا 2 چیزیں ہیں؟ جواب 2 نہریں ہیں. سوال نمبر 3، روزہ دار کے منہ کی بو جو روزے کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے وہ اللہ پاک کے نزدیک کتنی زیادہ پاکیزہ ہے؟ جواب مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ. درست جوابات دینے والوں کے سلیکٹڈ نام: حسن رضا بن رانا افضل ملتان
बिनते आसिफ अत्तारिया लाहौर, मुजम्मिल अत्तारी फैज़ान मदीना कराची, बिनते अब्दुल कय्यूम टंडोजाम, बिनते साजिद अत्तारिया अलीपुर जट्ठा, फलक शेर अत्तारी बिन फैज़ अहमद फैज़ जामिअतुल मदीना सादिकाबाद, बिनते उमर अत्तारिया सांगला हिल। इन सिलेक्टेड नामों में से कुरानदाजी यानी ड्रॉ के ज़रिए निकलने वाला नाम मुजम्मिल अत्तारी फैज़ान मदीना कराची। इनको तोहफे में 1 साल की माहनामा फैज़ान मदीना की बुकिंग दी जाएगी। ये अपना नाम या जिसका नाम भी पेश करेंगे इनको 1 साल तक इनके एड्रेस पर कलर्ड माहनामा फैज़ान मदीना पहुंचाया जाएगा इंशाअल्लाहुल करीम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखिए मदनी मुज़ाकरा, देखिए माह रमज़ान की ये बरकतें देखो लिए आया। ये देखो 2 मरतबा दिन में दिल पर कैफ है छाया। देखिए मदनी मुज़ाकरा।